अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग, आदाब। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन हज़रात, आज है जुम्मतुल मुबारक, हफ्ते का आखिरी दिन, लेकिन साथ ही जनाब आज है पीएसएल की चांद रात। तो आज पीएसएल की चांद रात मनाने के लिए रात 11 बजे ट्यून इन कीजिएगा ARY पे, क्योंकि रात 11 बजे क्या आने वाला है? हर लम्हा पुरजोश, क्योंकि आगे है सिर्फ और सिर्फ जोश। पीएसएल सीजन 6 का कल से इफ्तिताह होने जा रहा जी है। हाँ, शफात, और उसके बाद जो ओपनिंग सेरेमनी है वो इस्तांबुल में कब होगी? कल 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 आप देखेंगे जनाब इस्तांबुल से बराह रास्त पीएसएल की ओपनिंग सेरेमनी, उस हवाले से भी आपके सामने डिटेल शामिल करेंगे। साथ ही जनाब कल फाइनली जनाब मोहम्मद अली सतपारा, हमारा मिसिंग माउंटेनियर, उनको फाइनली मुर्दा करार दे दिया गया, उनको डेड डिक्लेयर कर दिया गया। एक बड़ा ही अफसोसनाक मोमेंट है, उस हवाले से भी बात करेंगे, और भी बहुत कुछ है जिस हवाले से हमने बातचीत करनी है। बिल्कुल शफात, महंगाई भी बढ़ रही है। आज स्पेसिफिकली पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में ज़िमनी इंतखाबात भी हो रहे हैं। वहाँ पर क्या सिचुएशन है कि पंजाब में इस वक्त धुंध बहुत ज़्यादा है। पंजाब के बेशतर इलाके धुंध की शदीद लपेट में, और स्पेसिफिकली अगर हम लाहौर वगैरह की बात करें तो वहाँ पे तो अब जो हद निगाह है वो सिफर हो चुकी हुई है। तो वहाँ पे कैसे तमाम मामूलात जो हैं ये सर अंजाम दिए जा रहे, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन पहले हम नजर आ लेते हैं टॉप स्टोरीज पे। मोहम्मद अली सतपारा केटू की आगोश में चले गए। कौम के हीरो को पहाड़ों ने हमेशा के लिए अपने दामन में समेट लिया। बेटे साजिद सतपारा ने कौम को बुरी खबर सुना दी। कहते हैं अब वो हम में नहीं रहे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की दो नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात में आज वोट डाले जा रहे हैं। डस्का और जिला कुरम में कौमी, जबकि वजीराबाद और नौशहरा में सूबाई असम्बली की नशस्तों पर कांटे का मुकाबला मुतवक्किल है। चीनी, आटा और घी की कीमतें उड़ान भरने को हैं फिर तैयार। आम मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोर्स पर भी अशिया खुरोश की कीमतें बढ़ाने की तैयारी कर ली गई। वजारत सनत व पैदावार की समरी के मुताबिक यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 7 रुपए फी किलो महंगी करने की तजवीज़ है। टॉप स्टोरीज आपने जानी, और शो के आगाज में सबसे पहले हम याद करेंगे हमारे हीरो मोहम्मद अली सतपारा को, जिनको पहाड़ों ने हमेशा के लिए अपने दामन में समेट लिया है। कल ये अफसोसनाक खबर उनके बेटे साजिद अली सतपारा ने मीडिया के साथ शेयर की, जिसमें उनका कहना था कि उनके वालिद इस दुनिया में नहीं रहे। साथ में उनका ये भी कहना था कि केटू ने मेरे वालिद को हमेशा के लिए अपने आगोश में ले लिया। क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। मोहम्मद अली सतपारा के चाहने वाले यकीन दिलाता हूँ कि वालिद का जो ख्वाब था और मिशन था उसको जारी रखूंगा और उसी के नक्शे कदम पर चलूंगा। अली सतपारा समेत 2 गैर मुल्की कोपैमा, जॉन स्नोरी और JP मोर 5 फरवरी की रात K2 चोटी सर करने के आखिरी मरहले में दाखिल हुए। जो ट्रैकर में उनकी मालूमात हैं उसके मुताबिक उन्होंने समिट किया, यानी चोटी पर पहुंचे, और उसके बाद वापसी पर बॉटल नेक के करीब उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया, जो अब तक नहीं बहाल हुआ। और उसके बाद से जितनी भी एरियल सर्च की गई, जितनी भी पैदल सर्च की गई, उसमें कोई निशान नहीं मिल सका। अलबत्ता K2 पर चलने वाली गैर मामूली हवाएं और गैर मामूली लैंडस्लाइड्स आजकल के मौके पर जो सर्च है, जो रेस्क्यू ऑपरेशन है, उसको बहुत मुश्किल बना रही है। बिल्कुल शफात, 5 फरवरी को दोपहर का वक्त था जब मोहम्मद अली सतपारा और उनके 2 साथियों का जो ट्रैकर था उस समहाउ उसका जो कनेक्शन है वो ख़त्म हो गया और जो राब्ता उनसे नहीं हो सका। और उसके बाद 6 फरवरी से हमने देखा कि जुमेरात तक ये एरियल सर्च ऑपरेशन उनका जारी रहा, और कल ये सर्च ऑपरेशन भी ख़त्म कर दिया गया और उनको फाइनली डेड डिक्लेयर कर दिया गया। और शफात, अगर मैं ये कहूँ कि मोहम्मद अली सतपारा की जो मोहब्बत थी पहाड़ों के साथ, अब वो हमेशा के लिए इमोर्टल हो गई है, तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि जो उनकी मोहब्बत थी और जो पहाड़ों की उनके साथ मोहब्बत थी, अब वो शायद दुनिया को ही पता चल गया। और सिर्फ अली मोहम्मद अली सतपारा नहीं, जो उनके दोनों साथी थे, जॉन स्नोरी और JP मोहर, उनकी फैमिली से भी इनफैक्ट, क्योंकि एक चिली से थे, एक आइसलैंड से थे, तो ये तमाम तीनों मुल्क का बहुत बड़ा लॉस है। क्योंकि अगर जॉन स्टोरी को देखें वो भी बहुत बड़े कोपैमा थे, देन JP मोहर देखें तो वो भी बहुत बड़े कोपैमा थे, लेकिन बहुत अफसोसनाक शफात। कल जॉन स्नोरी और JP मोहर की फैमिलीज ने भी अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिए, और उन स्टेटमेंट्स में उन्होंने पाकिस्तान आर्मी का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने सरतोड़ कोशिशें की इन कोपैमाओं को ढूंढने की, लेकिन उसके बावजूद चूँकि मौसम सामने है, फितरत है सामने जिसका मुकाबला करना है, और ये बड़ा ही मुश्किल मरला है,
जिस से वो लड़ रहे हैं, लेकिन उन्होंने तमाम चाहने वालों का शुक्रिया अदा किया, साथ में उन्होंने पाकिस्तान आर्मी का भी शुक्रिया अदा बहुत किया। जानलेवा तूफानी हवाएं थी, बहुत इन तमाम तर मौसम की जो मुश्किलात थी उनके बावजूद हमने देखा कि सर्च ऑपरेशन जो था वो कंडक्ट किया गया। अली सतपारा सदाफरीन इन पर हो, एक बाज़गश जो पहाड़ों से टकरा कर वापस पलट रही है और लोग पहाड़ों का सब वसी दिल रखने वाले अली सतपारा को अब याद भी कर रहे हैं। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि हमारे गुलकार, हमारे सुपरस्टार अली ज़फ़र ने भी मारूफ गाना तुम चले आओ पहाड़ों की कसम नए अंदाज से गाकर मोहम्मद अली सतपारा और उनकी पहाड़ों से मोहब्बत को खराज तहसीन पेश किया। कमाल महसूद का गाया हुआ ये गाना जनाब, इस गाने से एक निस्बत है अली सतपारा की, क्योंकि अली सतपारा की जो एक वीडियो सामने आई, उस वीडियो में अली सतपारा को हमने इस गाने पे डांस करते हुए देखा। पहले तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, और इन पहाड़ों में ही, इन पहाड़ों की आगोश में ही मोहम्मद अली सतपारा आप हमेशा रहेंगे और इनकी जो मोहब्बत है पहाड़ों के साथ शफात वो भी जो है वो अमर होगी। लेकिन अच्छी शफात चीज़ ये कि हमने देखा कि पहले जैसे इब्रार हक साहब सामने आए, उन्होंने बोला क्योंकि अली मोहम्मद अली सतपारा साहब का ये ख्वाब था कि वो अपने इलाके में बच्चों के लिए स्कूल बनाएं, तो उन्होंने कहा हम स्कूल बनाएंगे, साथ में हम गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत भी आगे आ गई है कि हम भी मोहम्मद अली सतपारा के नाम से मंसूब जो उनका ख्वाब था उसको हम भी पूरा करेंगे और हम भी स्कूल बनाएंगे उनकी याद में। जी जनाब, और इस हवाले से हम जब भी अपडेट्स होंगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे, लेकिन फिलहाल तो अपडेट यही है कि अली सतपारा अमर हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब, और आज होने वाले ज़िमनी इंतखाबात का जिक्र करते हैं। 4 बाई इलेक्शन हो रहे हैं जनाब, 2 कौमी 2 सूबाई नशिस्तों पे, पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, 2 सूबों में ये इलेक्शन हो रहे हैं। एक तो जनाब आ रहा है डस्का से जनाब कौमी का इंतखाब है, और साबका कबायली इलाके मौजूदा जिला कुरम में भी कौमी का इंतखाब है। नौशहरा में जनाब जो कि परवेज़ खटक साहब का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, उनका आबाई हल्का है, उसमें जनाब जो है सूबाई इलेक्शन है। गुजरांवाला में जनाब इस वक्त सूबाई इलेक्शन है। तो ये क्या मामला है, तो मेरा ख्याल है सीधा पहले चले अपने बिल्कुल बात एग्जैक्टली नुमाइंदा के पास चलते हैं और पी के तरह से नौशहरा में भी जो सियासी मैदान है, जो सूरत हाल इस वक्त ताज़ा तरीन क्या है जानेंगे हमारे नुमाइंदे नज़ीर भट्टी इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं डस्का से, और साथ में पेशावर में क्या सूरत हाल है पोलिंग की ये बताएंगे हमारे ब्यूरो चीफ ज़ियाउल हक। पहले हम ज़्यादा रुख कर लेते हैं डस्का, क्योंकि डस्का में इस वक्त धुंध बहुत ज़्यादा है, और उससे पहले जब हम पहले भी सुन रहे थे हमारे नुमाइंदे को तो वो ये बता रहे थे कि अभी लोगों ने इतना बाहर निकलना शुरू नहीं किया हुआ क्योंकि विजिबिलिटी का भी इशू है। तो नज़ीर ये बताएगा कि इस वक्त क्या सूरत हाल है यहाँ पर पोलिंग की? जी इस वक्त सूरत हाल ये है कि 8 बजे के बाद पोलिंग जो है वो शुरू हो गई थी और तमाम जो उम्मीदवार हैं उनके एजेंट्स हैं वो यहाँ पोलिंग एजेंट्स हैं वो पहुँच चुके थे। पोलिंग इस वक्त जारी है, धुंध खासी है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके बावजूद कि आज यहाँ लोकल छुट्टी भी है और इस हलके में जो है वो छुट्टी कर दी गई है ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से। लोगों की बहुत कम तादाद जो है वो आ रही है, चूँकि ज़िमनी इलेक्शन में वो वाले जोश व खरोश और दिलचस्पी लोगों की नहीं होती जो कि जनरल इलेक्शन के दौरान जो है वो होती है। बहरहाल मैं इस वक्त मंदरावाला गवर्नमेंट हाई स्कूल के पोलिंग स्टेशन पर मौजूद हूँ और यहाँ लोग आ रहे हैं वोट डालने के लिए, लेकिन बहुत ज़्यादा तादाद जिसे कहा जाए कि बाहर भी लाइनें लगी हुई हैं और अंदर भी लाइनें लगी हुई हैं, ऐसी कोई बात जो है वो नहीं है। अलबत्ता SOPs के मुताबिक जो है वो यहाँ कोशिश की जा रही है कि उस पर अमल दरामद। भट्टी साहब ये बताइएगा कि डस्का में जैसे आप बता रहे हैं इफ्तिखार हसन शाह साहब, उनके बाद अब ये नशिस्त खाली हुई थी और अब गालिबन नौशीन इफ्तिखार साहिबा को ये टिकट यहाँ पे उम्मीदवार के तौर पे दी गई है, तो ज़रा बताइएगा सिचुएशन क्या है, फेवरेट कैंडिडेट कौन है? देखिए नौशीन इफ्तिखार जो है वो इफ्तिखारुल हसन शाह उर्फ ज़ारे शाह जो है उनकी बेटी हैं और उनकी उम्मीदवार भी है। वो यहाँ से उम्मीदवार थे और कोरोना के पास जो है वो इंतकाल कर गए, उनके बाद जो है उनकी बेटी को यहाँ जो है वो दिया गया है टिकट। दूसरी तरफ PTI के उम्मीदवार जो अली असद मल्ली हैं और इन दोनों के दरमियान जो है वो मुकाबला, अगरचे बैलेट पेपर पर इस वक्त 9 उम्मीदवार जो है वो मौजूद हैं, लेकिन कांटेदार मुकाबला इन दोनों के जो है वो दरमियान है और दोनों पार्टियों की जो टॉप लीडरशिप है वो यहाँ आई भी, उन्होंने जलसे भी किए, कॉर्नर मीटिंग्स की, गली महल्ले में जो है वो गए। इसके साथ हुकूमत की तरफ से भी ये काम होता रहा और जो अपोजिशन उनकी तरफ से भी ये काम होता रहा और इसी हल्के में जो है वो पीपल्स पार्टी ने भी अपना कैंडिडेट जो विड्रॉ किया और उनकी हिमायत की मुस्लिम लीग नवाज की। तो यानी जो मुस्लिम लीग नून का कैंडिडेट है उसके कुछ आसार स्ट्रांग लग रहे हैं।
دیکھیں پہلے سیٹ تو ہے یہاں اس کی ہے نون لیگ کی ہے جو پہلے سیٹ تھی. اب جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک امیدوار تھے جو آزاد امیدوار تھے وہ وڈرا کر گئے علی اسجد ملی کے حق میں اور وہ دونوں اکٹھے جو ہے وہ مل کر جو ہے وہ کر رہے ہیں. لہٰذا انپریڈکٹیبل ہے کہ یہ کیا رزلٹ جو ہے وہ نکلے گا لیکن دونوں کے درمیان جہاں کانٹے دار مقابلہ کانٹے کا مقابلہ جناب یہاں پہ جاری ہے. ڈسکا میں اس وقت کی جو صورتحال تھی وہ ہمیں بتائی ہے نذیر بھٹی ہمارے نمائندے نے. اب ذرا NA45 میں کیا صورتحال ہے کیونکہ NA45 میں جو ضمنی انتخابات کنڈکٹ کرائے جا رہے ہیں وہ JUIF کے رہنما منیر اورگزئی کی وفات کے بعد ان کی جو سیٹ خالی ہوئی تھی اس پہ ہو رہے. اب کیا کہا جا رہا ہے کہ جی کانٹے کا جو مقابلہ ہے یہ ہے JUIF میں اور پاکستان تحریک انصاف میں. تو ضیاء الحق ہمارے نمائندے میں زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ اس وقت کانٹے کا مقابلہ جو ہے وہ کن بڑی پارٹیوں میں ہے. جی ضیاء. جی آپ نے بالکل صحیح کہا. اس وقت کانٹے کا جو مقابلہ ہے وہ PTI اور JUI میں ہی ہے. PTI کے ملک فخر زمان ہیں اور JUI کے محمد جمیل ہیں. ملک فخر زمان جو ہے 2018 میں PTI میں شامل ہوئے لیکن PTI کے ساتھ ایک اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر ایک سید جمال جسے بابائے کرم کہتے ہیں وہ بھی الیکشن لڑ رہے ہیں. وہ PTI کے سابق امیدوار تھے جب 2018 میں NA کا الیکشن ہو رہا تھا لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے تھے. تو اس وقت مقابلہ جو ہے تو بہرحال جو یہاں پر اس NA45 پہ جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کی تعداد 26 ہے جن میں 3 سیاسی پارٹیاں ہیں. جمعیت علماء اسلام, عوامی نیشنل پارٹی کے نوروز خان ہیں اور پاکستان تحریک انصاف. اس کے علاوہ بہت بڑی تعداد آزاد امیدواروں کی ہے. یہاں پر جس طریقے سے گہما گہمی اس کے الیکشن کی گہما گہمی بتایا گیا ہے کہ جو دیکھی گئی ہے اور جس طریقے سے الیکشن کمپین کی گئی ہے اس میں جو جمعیت علماء اسلام کی جانب سے مذہبی کارڈ استعمال کیا گیا ہے اور جبکہ PTI کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ان کی کارکردگی اپنی دکھائی گئی ہے. کا بتایا گیا ہے کہ فیڈرل میں اور صوبے میں گورنمنٹ ہے تو جب ان کے امیدوار الیکٹ ہو کر آئیں گے تو وہ یہاں پر بہتر ترقی کے لیے جو ہے مواقع بھی پیدا ہوں گے اور علاقے کی ترقی کے لیے فنڈز بھی آئیں گے. تو لیکن یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہاں پہ ضیاء بھائی سوال ہے نوشہرہ PK 63 بڑا سٹرونگ ہے, وہاں پہ تحریک انصاف کا بڑا اچھا ووٹ ہے اور وہاں پہ PDM کے مشترکہ امیدوار ہیں ایک اور ساتھ میں تحریک لبیک کے بھی ایک امیدوار ہیں. میاں عمر کاکا خیل تحریک انصاف کے امیدوار ہیں. کوئی مقابلہ آپ متوقع دیکھ رہے ہیں؟ کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ کانٹے دار مقابلہ ہو سکتا ہے؟ جی شفاعت بھائی ایک تھوڑی وضاحت کر دوں کہ نوشہرہ میں بھی اور یہاں کرم میں بھی PDM کا ایک مشترکہ امیدوار نہیں ہے. PDM جو ہے تو وہ عوامی نیشنل پارٹی, پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ 3 بڑی پارٹیاں اس میں آتی ہیں. لیکن نوشہرہ میں بھی عوامی نیشنل پارٹی نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہوا ہے اور کرم ایجنسی میں بھی عوامی نیشنل پارٹی نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہوا ہے. البتہ پیپلز پارٹی نے کرم ایجنسی میں گزشتہ روز جو ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام کے حق میں اپنے جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو وڈرا کرا ہے. نوشہرہ کی جو صورتحال ہے وہاں پر اسٹرانگ ہولڈ پرویز خٹک کا یہ بہرحال ہر کوئی اس کو مانتا ہے وزیر دفاع ہیں. وہاں پر ان کے NA کی سیٹیں بھی انہوں نے جیتی ہوئی ہیں, PA کی سیٹ جیتی ہوئی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر تحریک انصاف نے جو پرویز خٹک ہے انہوں نے کام بھی بہت زیادہ کیا ہوا ہے. تو اختیار ولی صاحب جو ہیں تو وہ پہلے بھی الیکشن لڑ چکے ہیں لیکن کامیاب نہیں ہو سکے. اس مرتبہ بھی وہاں پہ جو چونکہ عوامی نیشنل پارٹی کا ایک ہولڈ ہے تو عوامی نیشنل پارٹی نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہوا ہے اور ANP اور اس کا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے بھی کینڈیڈیٹ ہیں. لیکن چلیں ضیاء آپ اور نذیر تمام تر پولنگ سٹیشن پہ جو صورتحال پر اس پہ نظر رکھے گا. ہم گاہے بگاہے آپ سے اس حوالے سے جو اطلاعات ہیں جو انفارمیشن ہے وہ بھی لیتے رہیں گے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. تو جناب آپ نے دیکھا بائی الیکشن جب ہوتا ہے نا تو اتنا ہی پیسفل ہوتا ہے. ایک ملیر ہی تھا جہاں پہ جو قائد حزب اختلاف تھے وہ اریسٹ ہو گئے لیکن شفاعت اگر دیکھا جائے وہ حلقہ بدر بھی تو تھے نا, وہ اسی حلقے میں جا کے بھی تو پھر بہت ساری سی چیزیں تھی جو لیکن اچھی انٹرٹینمنٹ مل گئی ملیر کے لوگوں کو. لیکن ہوائی فائرنگ آف کورس جہاں پہ بھی ایریل فائرنگ ہم اس کی سختی سے ممانعت کرتے ہیں. اب ذرا شفاعت ہم بات کر لیتے ہیں. دیکھیں یہ تو ضمنی انتخابات تھے نا, ابھی جس کا چرچا ہر طرف ہے وہ ہے جناب سینٹ کے الیکشن. اور سینٹ کے الیکشن میں اوپن بیلٹنگ ہوگی یا نہیں اس پہ بہت بڑا لگ گیا سوالیہ نشان, کیونکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ بھائی فریڈم آف ایکسپریشن بھی تو آ جاتے ہیں. بلاول جناب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو صدارتی ریفرنس ہے اس حوالے سے جناب بلاول کا کہنا ہے کہ یہ سیکرٹ بیلٹ اور اوپن بیلٹ وہ دونوں کے لیے تیار ہیں, آپ صرف میدان میں آئیں. بیلٹ کے لیے بھی تیار ہے, ہم اوپن بیلٹ کے لیے بھی تیار ہے. آپ اپنا تیاری پکڑو, اس لیے مارچ میں مارچ ہوگا. آپ کا حق انشاءاللہ تعالی اسلام آباد سے چھینیں گے.
दूसरी जानिब शफात, हम यहाँ पर ये भी देख रहे हैं कि हमारे वफाकी वज़रा भी काफ़ी ज़्यादा पुरएतमाद है सेनेट के इलेक्शंस को लेकर। कल वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट की थी जिसमें उन्होंने कहा भी था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमती जमात जो है वो 28 से 30 नशिस्तें जीतने में कामयाब हो जाएगी। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नाबालिग क़यादत को एहसास होगा कि तेल किस भाव है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला कहते हैं कि सेनेट में हुकूमत और अपोजिशन के नंबर कम हैं और इस किस्म के इलेक्शन में कुछ भी हो सकता है। बड़े कम हैं ऑपोजिशन के और गवर्नमेंट के, इस किस्म के इलेक्शन में कुछ भी हो सकता है। चांसेस अच्छे हैं अगर वो लॉबिंग ठीक करें और अपने जो MNAs हैं उनके साथ कॉन्टैक्ट इस्टेब्लिश करें। और जनाब वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं कि PTI कामयाबी के लिए पुरुमीद है। ताहम उन्होंने इस बात से भी खबरदार किया है कि सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट हो या सीक्रेट, बिकने वाला बिकेगा। ऊपर करें इलेक्शन सीक्रेट करें, जिसने बिकना है वो बिक जाए। वो बिकने और बकने वालों की मुल्क में कमी नहीं है। बिकने और बकने वालों की एक क्लास होती है, बिकने और बकने वालों की क्लास होती है, कहना था शेख रशीद का। लेकिन क्या होगा जनाब, सीक्रेट बैलेटिंग होगी, ओपन बैलेटिंग होगी, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो कहा है कि हम तैयार हैं, चाहे सीक्रेट करें ओपन करें, आप बस मैदान में आ जाए। इस हवाले से बात करेंगे। लीग रहनुमा अज़मा बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया अज़मा हमें वक्त देने के लिए। अज़मा, ये बताइएगा, जैसे अभी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की एक स्टेटमेंट भी सामने आई है कि सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट पर भी हों तो वो तैयार हैं, तो क्या ये फैसला सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, बिलावल भुट्टो जरदारी का है, या आपके PDM का मुश्तरका फैसला ही है? बहुत शुक्रिया आपका मदीहा। देखिए, हम सब ओपन बैलेट की बात करते हैं और हम समझते हैं कि ओपन बैलेट होना चाहिए, लेकिन वैसे नहीं जैसे हुकूमत करना चाहती है। हुकूमत ने आईनी तरमीम के लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लेना होता है, और आईनी तरमीम किसी की ज़ाती कोई चीज़ नहीं होती। इस पे तमाम पार्लियामेंट्री ग्रुप्स जो होते हैं असम्बली के अंदर उनको ऑन बोर्ड लेते हैं, और हमेशा आईनी तरमीम को मुत्तफ़िका तौर पर होना चाहिए, बिकॉज वो आइन में तरमीम हो रही होती है। लेकिन इस हुकूमत की जैसे हर काम निराला है, ये भी निराला है कि आईनी तरमीम जो है वो उन्होंने 12 मिनट में पास कराई जो है स्टैंडिंग कमेटी में। कभी आईनी तरमीम 12 मिनट में भी पास हो सकती है, और कोई कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश ही नहीं की उसके ऊपर। हम भी बहुत सारे और भी तरीकाकार हो सकते थे जिस पे हम कुछ सजेशन दे सकते थे गवर्नमेंट को, अगर वो इसके ऊपर साथ बैठते, लेकिन उनको चूंकि ये करना नहीं था। और अब तो इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनकी तकरीरें अगर आपको याद हो तो उसमें उन्होंने कहा कि हमें पता था हमारे पास नंबर नहीं है, हम तो सिर्फ अपोजिशन को एक्सपोज करने के लिए ये तरमीम लेके आए थे। तो वो इंटरेस्टेड ही नहीं थे तरमीम करने के लिए, और जो है वो कभी ये ऑर्डिनेंस जारी कर देते हैं एक पेंडिंग इशू के ऊपर, कभी सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं आप कानून बना दें। ऐसे हो नहीं सकता। आइन और कानून के तहत जो जिसका काम है हर इदारे का, उसको अपना काम करना है, और हुकूमत जो है अनफॉर्चुनेटली इदारों को सियासत में घसीटती है जिसके नुकसानात होते हैं। ये बात तो दुरुस्त है कि PTI ने बहुत देर कर दी है। अगर आईनी तरमीम करनी थी तो कम से कम 1-1.5 साल पहले काम शुरू करना चाहिए था इस हवाले से। अब जरा बताइएगा कि फवाद चौधरी साहब ने कल कहा है जनाब कि 28 से 30 सीटें सिक्योर कर लेंगे, इसका मतलब है वो अपने नंबर्स उन्होंने कोई ना कोई कैलकुलेशन कर ली है। मुस्लिम लीग नून जिसका इस सेनेट इलेक्शन में सबसे ज्यादा सेनेटर रिटायर हो रहा है, उनकी जानिब से अभी तो कोई प्रिज्यूम नंबर नहीं आया कि जी हम PDM के इत्तेहाद पे इतनी सीटें सिक्योर करेंगे। कोई वजह इसकी? देखिए, ये शेख चिली भी यही है, और इनको लंबी लंबी छोड़ने की और हाँकने की आदत भी है। अब देखिए ना, एक तरफ ये ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी के दाई बने हुए हैं, दूसरी तरफ इमरान खान साहब भी कह रहे हैं ऑपोजिशन रोएगी, ये पछताएगी। बुज़दार साहब को भी ऑपोजिशन को सरप्राइज देने का शौक आया हुआ है। तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि ट्रांसपेरेंसी वाला मामला नहीं है। ये जो है वो हाथी के दांत खाने और दिखाने के और हैं। और इन्होंने कोई जो अब देखिए ना, अचानक से जहांगीर तरीन साहब जो हैं, जी मैं आने लगी थी कि आप वैसे सरप्राइज हुई हैं उनकी एकदम से आमद पे, क्योंकि उन्होंने सरप्राइज की बात की तो है। बिल्कुल भी नहीं, कतन नहीं, क्योंकि हमें पता था कि ये सब ड्रामेबाजी थी। वो चीनी कमीशन में हो जाएगा तो वो हम पकड़ लेंगे तो सजा मिल जाएगी, तो बेड़ा गर्क तो हमारा हुआ ना। 400 अरब रुपए का डाका तो हमारी जिबों पे पड़ा, और अब भी चीनी की कीमत में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। और आज वो जो जिसके ऊपर खुद इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ इंटरव्यूज में इल्जामात लगाए कि मुझे बड़ा अफसोस हुआ देखकर उनके मामलात का, टैक्स चोरी भी है, पता नहीं मनी लॉन्ड्रिंग भी है, और क्या क्या है, वो तमाम आज गुनाह धुल गए, क्योंकि आज हुकूमत को उनकी जरूरत पड़ गई है। आज इनके जो पंछी हैं जिनको हमेशा जो है वो जहांगीर तरीन साहब जो है वो काबू करके लाते हैं,
سو وہ دوبارہ سے وہ جو ہے وہ قابو کرنے کے لیے بلایا. شیم آن دیٹ. اچھا تو اظہر صاحب اب آپ لوگ بھی سرپرائزز نہیں چاہتے, حکومت بھی سرپرائزز کو اوائڈ کرنا چاہ رہی ہے لیکن کہہ رہی ہے کہ سرپرائزز ہونے چاہیے, تو کیا یہ اچھا ہو کہ آپ بھی کہیں کہ آپ اپنی ایک تجویز دے دیں کہ جی ٹھیک ہے اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے لیکن اس کا طریقہ کار یہ والا ہونا چاہیے, پھر ایک باہمی رضامندی کے ساتھ آئے نا کوئی تجویز سامنے. نہیں, لیکن تجویز میں آپ کے ٹاک شو میں دوں, مارننگ شو میں دوں کیا, یا منی گالا کے باہر جا کے جو ہے وہ وہاں پر حرج کیا ہے؟ نہیں اس میں حرج کیا ہے؟ آخر تجویز جو ہے وہ دیکھو, میں دوبارہ گزارش کرتی ہوں, تجویز جو دینی ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر دینی ہے. آئین میں ترمیم صرف اور صرف پارلیمنٹ کر سکتی ہے, دوسرے کسی ادارے کے پاس کوئی گنجائش موجود نہیں ہے اس حوالے سے. پارلیمنٹ کے اندر یہ بیٹھنا نہیں چاہتے. اب اس دن جس دن یہ لے کے آئے ہیں بل بھی, اس دن پہلے کھڑے ہو گئے شاہ محمود قریشی صاحب, اس کے بعد فواد چودھری صاحب, اس کے بعد اسد عمر صاحب. مطلب واٹ, آپ اپوزیشن کو سننا ہی نہیں چاہتے, آپ اپوزیشن کی رائے لینا ہی نہیں چاہتے. تو پھر آئینی ترامیم تو اس طرح سے نہیں ہوا کرتی. اور یہ جو جیسے میں نے کہا کہ ان کا پروگرام اور پلان کچھ اور ہے, اور صرف عوام کو دکھانے کے لیے 2018 کی ویڈیو آپ کے پاس تھی, آپ نے کسی قانون نافذ کرنے والے ادارے کو دی, آپ نے نیب کو دیا, آپ نے FIA کو دیا, آپ نے کہا کہ, اور کرانے کی تو اس لیے ضرورت نہیں پڑی کیونکہ جو اس ویڈیو میں موجود تھے انہوں نے بولا جی ہم ہی ہیں, جو پیسے وصول کرتے انہوں نے بولا جی ہم ہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جب وہ خود مان گئے ہیں تو پھر کیا, کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے فوٹو شاپ, باقی تمام تو لوگ کہہ رہے جی فوٹو شاپ ویڈیو ہے جی, لیکن جو ویڈیو کے اندر موجود ہے وہ ایسی کوئی بات ہی نہیں کر رہے. نہیں مدیحہ, یہ آپ درست کہہ رہی ہو, لیکن اس کے باوجود بھی قانونی طور پر اگر کسی ویڈیو کو ایڈمیسیبل ایویڈنس آپ نے ثابت کرنا ہے تو اس کی فورینزک کے بغیر اس کا کوئی بھی حل نہیں ہے. کورٹ میں جب تک اس کا فورینزک نہیں ہوگا وہ ایڈمیسیبل ایویڈنس نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اسد کیسر کو اور پرویز خٹک کو کیوں نہیں بلا کے سننا چاہتے. دیکھیے, ایک نیریٹو یہ ہے جو حکومت دے رہی ہے, ایک نیریٹو وہ ہے جو وہ MPs دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھیجا گیا تھا, ہمیں کہا گیا تھا. اور ایک وہ امجد آفریدی صاحب کو میں نے سنا, وہ تو بہت ہی مزیدار بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم تو ایک بیلٹ پیپر باہر لے کے جاتے تھے, وہاں سے اس کو نشان لگاتے تھے, واپس لے آتے تھے, دوسرا پھر باہر لے کے جاتا تھا. یہ بھی ہوا ہے. کیا اس کے اوپر انکوائری نہیں ہونی چاہیے؟ تو پورے کا پورا الیکشن نل اینڈ وائڈ ہوتا ہے اگر قانون اور آئین کی بات کی جائے تو. لیکن یہاں پہ ان کی ہر کل نرالی ہے, انہوں نے نہیں سننا جی, وہ سب کیسے انہیں نہیں بلائیں گے, پرویز خٹک کو پھر کس چیز کی انکوائری ہے؟ اس ساری چیز سے یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے پروسیجر کے اندر کوئی ایک بہت بڑا لوپ ہول ہے جو ہر دفعہ ایکسپلائٹ ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ جی. اسما بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, مسلم لیگ نون کی رہنما, اور ہم بات کر رہے تھے سینٹ انتخابات سے. شفاعت, یہ جو سینٹ انتخابات کی فلم میں بالکل جو آخری میں ہے نا کہ کھڑکی توڑ کے ایک جیپ اندر انٹر ہوتی ہے شوں کر کے, اور جو اس کے بعد جب جیپ کا دروازہ کھلتا ہے اور ایک پاؤں بوٹ نیچے آتا ہے, دوسرے نیچے آتا ہے, جب نکلتی شکتی ہے تو وہ نکلی جہانگیر ترین کی, جیسے ہیروز نہیں نکلتے ہے نا. تو مجھے وہ بالکل, کل جب میں ان کو جہانگیر ترین صاحب کو ان ایکشن دیکھ رہی تھی تو میں نے کہا یہ تو مجھے فلم یاد آ گئی. لیکن دیکھیں جناب کہ اس فلم کا ہیرو کون ہوتا ہے اور ولن کون ثابت ہوتا ہے. ابھی ہم لے رہے ہیں چھوٹی سی بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور آج ہم بات کریں گے ڈائمینشیا کے حوالے سے, الزائمر کے حوالے سے. براڈر ٹرم میں دیکھا جائے تو ڈائمینشیا کے نیچے الزائمر آتے ہیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں جب لوگوں کی عمر بڑھتی ہے, جب ہم زیادہ بڑی عمر کی طرف جاتے ہیں تو لوگوں کو ڈائمینشیا کی پرابلم ہو جاتی ہے, لوگوں کو بھولنے کی پرابلم ہو جاتی ہے, اور اسی پرابلم کے اندر ایک اور بیماری آ جاتی ہے وچ از کالڈ الزائمر. جب الزائمر آ جاتی ہے بیکاز دس از irreversible, تو وہاں پر شفاعت کہتے ہیں کہ اگر صورتحال زیادہ کنڈیشن آپ کی ورس ہوتی جائے تو یہ مریض کی جان بھی لے سکتی ہے. اور اگر آپ کو الزائمر ہو تو 2 سے 3 سال کا ڈاکٹرز اکثر ٹائم بتاتے ہیں کہ 2 سے 3 سال جو ہے وہ آپ زیادہ سے زیادہ زندہ رہ سکتے ہیں, لیکن آف کورس آپ کی ول پاور ہو تو آپ زیادہ دیر بھی جی سکتے ہیں. لیکن ایگزیکٹلی الزائمر یہ ڈائمینشیا ہے کیا, اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں نیورولوجسٹ ڈاکٹر عبد المالک صاحب. ان کو شامل گفتگو کریں گے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ جب براڈر ٹرم میں اگر ہم بات کریں الزائمر اینڈ ڈائمینشیا کی, جو کہ آپ نے بولا کہ ڈائمینشیا پہلے آتی ہے اور الزائمر اس کی ایک ٹائپ میں آتی ہے کیا یہ؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں, ڈیمینشیا جس کو اردو میں ہم نسیان کہتے ہیں یا حرف عام میں ہم بھولنے کی بیماری کہتے ہیں, یہ ہماری سوسائٹی میں اچھی خاصی عام ہے. اصل میں اگر آپ اوور آل پکچر کو دیکھیں تو پوری دنیا میں ایجنگ جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور ایجنگ از بیکاز آف مینی ریزن. کوالٹی آف لائف بہتر ہو رہی ہے, ایجنگ بڑھتی چلی جا رہی ہے. ایسے دنیا میں بہت سارے ممالک ہیں جہاں پر بیکاز آف دا ایجنگ, یعنی میں اگر ایک مثال دوں, جاپان میں بچوں کے ڈائپر سے زیادہ
बुजुर्गों के डायपर बिकते हैं। तो एजिंग बढ़ती जा रही है, तो जब एजिंग बढ़ती जा रही है तो एजिंग की यानी अगर आप ये कहें कि तकरीबन 7% ऑफ द पॉपुलेशन जो 60 प्लस हों उनको डेमेंशिया या लीडिंग टूवर्ड्स दी अल्जाइमर होने के ख़तरात या होने की अलामात ज़्यादा होती हैं, और अगर वो 80 प्लस हो जाए तो 15+% ऑफ द पॉपुलेशन होता है। अब ओवरऑल अगर हमारी सोसाइटी के अंदर भी जो एवरेज लाइफ है वो थोड़ा बढ़ा है, लाइफ स्पैन बढ़ गया है। जब लाइफ स्पैन बढ़ जाता है तो लास्ट बात है डिफरेंट जो कॉग्निटिव, हम उर्दू में कहते हैं ना कि भाई ये सटिया गया है, बेसिकली जो सटियाना का लफ्ज़ है 60 के बाद के साथ जोड़ा गया है, इट्स बेसिकली 60 के साथ जोड़ा गया। कहते हैं ये तो सटिया, हम तो अंडर 60 को भी कह देते हैं कि भाई तो बुनियादी तौर पे जो एजिंग ऑफ द पॉपुलेशन हो रही है उसकी वजह से कॉग्निशन यानी समझ बूझ के मामलात या यादाश्त के मामलात डिस्टर्ब होते हैं बाज़ लोगों के, और उसके नतीजे में हर आदमी को लाजमी नहीं कि डिमेंशिया ये भूलिए की बीमारी तो उसको अल्जाइमर भी हो जाए, ये लाजमी नहीं है। लेकिन अल्जाइमर जो है डिमेंशिया की एक लीथल फॉर्म कह लें या ऐसी फॉर्म जिसके नतीजे में, दोनों के अलामात में क्या फ़र्क है? दोनों के देखिए इब्तिदाई अलामात तो कॉमन है, यानी भूलना, चीज़ों को याद ना रखना, यानी मैं आपका दोस्त हूँ, आप मेरे साथ बरसों रहें, या मैं आपके भाई हूँ, तो नेमिंग का होना, ये वो रास्ते मस्जिद का, बाज़ार का, घर के चीज़ों के रख के भूल जाना। अच्छा, इसकी कॉमन एलिमेंट्स हैं, ऐसा नहीं होता कि ये चीज़ें जो हैं डिफरेंट हो जाती हैं, यानी कॉमन वेव्स ऑफ लाइफ, यानी मैं अपनी सफाई सुथराई का ख्याल रखता हूँ नॉर्मली, सारी ज़िंदगी रखता रहा हूँ, लेकिन यकदम मैंने अपनी हाइजीन को इग्नोर कर दिया। मैं आपका नाम जानता हूँ कि भाई आपका नाम ये है, मैंने यकदम कि भाई आपका नाम क्या है, मैं अपनी कीज़, अपने वॉलेट या अपने डॉक्यूमेंट एक जगह रखता हूँ, मुझे पता है मैंने यहाँ रखे हुए, अब मैं भूल गया हूँ। इसी तरह मैंने अपनी सारी ज़िंदगी, यानी हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं, तमाम न्यूरोलॉजिस्ट के पास पेशेंट आते हैं जो ये कहते हैं डॉक्टर साहब ये तो बहुत शानदार किस्म का कारोबार करते थे, बहुत ज़बरदस्त सारी ज़िंदगी उन्होंने, लेकिन अब ये कैलकुलेशन में, गिनती में और हिसाबात रखने में भूल जाते हैं। फिर और बहुत सारे फैमिलीज़ के प्रॉब्लम आ जाते हैं। कहाँ पे अलर्ट हो जाना चाहिए? मिसाल के तौर पे एक आदमी है, एक ही रास्ते से घर जाता है और 50 साल से जा रहा है, लेकिन वन फाइन मॉर्निंग वो उसी रास्ते पे जा रहा है और कहते हैं यार मैं कहाँ आ गया। अलर्ट हो जाना चाहिए उसको, देखिए बिल्कुल इसको तो बिल्कुल अलर्ट तो होना चाहिए, पहली बात तो ये है, अगर इसका आंसर 1+1 है तो अलर्ट होना चाहिए। लेकिन जाहिर सी बात है हमको वो तमाम अवामिल के हवाले से नज़र रखनी चाहिए जो यादाश्त को इफ़ेक्ट करते हैं। बहुत सारी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज भी होती हैं, जैसे विटामिन B12 है, दीगर, तो उसकी वजह से भी भूलना और थोड़ा सा यानी पर्सनैलिटी चेंजेस हो जाती हैं। अच्छा, बहुत सारे आपके जो नमकियात हैं बॉडीज़ में, यूरिया, क्रिएटिनिन, इलेक्ट्रोलाइट जिसके अंदर सोडियम, उसकी भी चेंजेस के नतीजे में भी पर्सनैलिटी चेंज होती है। सो देयर इज डिफरेंस, वन इज ट्रीटेबल कॉज, तो ट्रीटेबल कॉज को ऑलवेज, जो काबिल इलाज है उसको ऑलवेज एड्रेस करना चाहिए मॉलेज को, और एड्रेस करके उसकी तशखीस का उसको एक तरफ। डॉक्टर साहब, डिमेंशिया इज ट्रीटेबल, जो अगर हम अल्जाइमर की बात करें तो वो तो उसके बारे में कहा जाता है ना कि इरिवर्सिबल ब्रेन डिसऑर्डर, जिसमें आपके दिमाग में जैसे प्रोटीन जो है उसकी स्टोरेज होना शुरू हो जाती है। सो क्या इससे आपको, जो कि हम यादाश्त पे तो बात करें, लेकिन क्या वैसे भी सर दर्द की शिकायत रहती है, चक्कर आने का कुछ ऐसी शिकायत रहती है, कोई ऐसा केस भी होता है कि हमें वहीं से भी अलार्म हो जाना चाहिए कि हाँ भी चक्कर आ रहे हैं? ऑफ कोर्स, क्योंकि जब चीज़ें बैलेंस से आउट हो रही हैं तो कुछ ना कुछ तो रिएक्शन होगा। नहीं, देखें इसमें 2-3 मिथ्स हैं, मिथ्स को अलग करें। और फिर मिथ्स ये है कि भाई अगर फर्स्ट का सर दर्द रहता है या आप सर दर्द के हवाले से कोई दवा इस्तेमाल कर रहे हैं, एक तो सेल्फ मेडिकेशन को वैसे भी हमें एज ए सोसाइटी जो हमारे यहाँ बहुत कॉमन है, इसको ज़्यादा इसको रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए, इसके बारे में आगाही पैदा करनी चाहिए कि सेल्फ मेडिकेशन और ख़ास तौर पे पेन किलर्स और ये ओवर द काउंटर जो हम कहते हैं इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन सर दर्द की वजह से जो दवाओं का इस्तेमाल है, ये इसका बहुत, ये ओवरऑल आप कोई भी चीज़ करेंगे, किसी की चीज़ की अनड्यू ज़्यादती करेंगे तो वो जिस्म के लिए तो नुकसानदेह है। लेकिन ये मिथ है कि इसकी वजह से कोई यादाश्त का मसला हो जाता है या इसके इस्तेमाल से कोई प्रॉब्लम हो जाता है, ये तो अलग है। लेकिन नो डाउट आपकी अगर पर्सनैलिटी में चेंजेस आ रहे हैं, आपकी चीज़ें, यानी मैं आपको 20 साल से जानता हूँ और मुझे पता है कि आप इस तरह हैं, तो यकदम आपके चेंज हो गए, तो वी नीड टू, फैमिली एंड केयर गिवर हैज टू एड्रेस एंड स्पेशली आवर एल्डर्स, क्योंकि हम रहते हैं जॉइंट फैमिली। आपने एल्डर्स की बात की, वे बड़ा ज़रूरी है एल्डर्स के हवाले से तो डेफिनेटली, लेकिन कुछ हैं हमारे गूगली वालदैन जो गूगल पे डिपेंडेंट है। उनका बच्चा ना काम करते करते एक सबक याद किया, जब टेस्ट लिखने बैठा भूल गया, वो फ़ौरन गूगल पे देखेंगे डिमेंशिया तो नहीं हो गया उसको,
کیا بچوں میں کسی قسم کی کوئی بھولنے کی نسیان کی کسی قسم کی کوئی پرابلم کہیں پائی جاتی ہے؟ والدین پریشان ہو جاتے ہیں اس معاملے میں؟ دیکھیں اگر اس کا سائنٹیفکلی آنسر ہے تو دیکھیں عموماً جو الزائمر ہے اس کو 60 پلس ایج میں زیادہ کامن ہے، اور اگر 60 سے کم ہے ارلی 50s میں ہے تو اس کا مطلب یہ کوئی اور برین کا ڈس آرڈر ہے جس کے اندر الزائمر والی خصوصیات بھی علامات بھی شامل ہیں، لرننگ انکیپیبلٹی بھی ہو سکتی ہے۔ اب باقی جو آپ نے بات کی بچوں کا تو بالکل جیسا مدین کہ یہ چیز بالکل بچوں میں لرننگ ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں، ڈسلیکسیاز ہوتے ہیں، بہت سارے اٹینشن ڈیفیسٹ ہوتے ہیں، تو ہمیں مطلب ہر چیز کو اس کی ایج بریکٹ کے لحاظ سے کنسرن اسپیشلٹی کے لحاظ سے تشخیص پہلے کرنا چاہیے، لیبل نہیں کر دینا چاہیے اس کو یہ ہوگا۔ اب بچے کچھ ہوتے ہیں جو وقتی طور پہ گمسم ہو جاتے ہیں، سیکنڈز کے لیے گمسم ہوتے ہیں، مار کھا گئے ان کی ڈھیٹ بن جاتے ہیں، اصل میں وہ تو ایک ایپیلیپسی مرگی کی قسم ہے لیکن وہ گمسم ہوتے ہیں فار دا فیوچر۔ اسی طرح بچے بعض اوقات ڈی ٹریک ہوتے ہیں، یعنی ان کا فوکس نہیں ہوتا اور کہتے ہیں یہ تو سمجھتے نہیں ہیں، ان کو تو سمجھ نہیں، تو ان کا یعنی اٹینشن ڈیفیسٹ ہے، وہ کوئی خدا نخواستہ کوئی وہ نہیں، تو دیر آر ڈفرنٹ تھنگز وی نیڈ ٹو ایڈریس اینڈ وی نیڈ ٹو ڈائگنوز ود اے پراپر اسپیشلسٹ۔ ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو ہم الزائمر میں تھوڑا بہت ڈیمینشیا میں تھوڑا مس کر گئے وہ ہے سلیپنگ ہیبٹس جو ہماری ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں وہ شخص جن کو الزائمر ہو یا ڈیمینشیا ہو وہ زیادہ سوتے ہیں، بہت زیادہ سوتے ہیں، تو وہاں پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بالکل یہ بہت اہم سوال ہے۔ دیکھیں یہ میں نے کہا نا جو نارمل ویز اینڈ روٹین آف دا لائف ہے مطلب ڈسٹرب ہو جاتا ہے، جو ان کی نارمل زندگی ہے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی طرف ہم جیسا ہمارے پاس مریض آتے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ دن بھر میں ان کو بستر پہ مت لٹائیں، زیادہ سے زیادہ اگر لٹانا ہو تو ظہر کے بعد جو کیلولا جس کو کہتے ہیں یا جسٹ نیپ کہتے ہیں وہ آپ دے دیں، ادروائز دس shouldn't go to the bed in whole day، نمبر 1۔ نمبر 2 ان کا سلیپ پیٹرن کو زیادہ فوکس نائٹ میں رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے، ان کی سلیپ اس کے لیے اگر کوئی ادویات کی ضرورت پڑے فار میکنگ اے گڈ سلیپ سائیکل تو وہ بالکل معالج کی ہدایت کے مطابق دینا چاہیے، لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ان کی پوری کوگنیشن کے حوالے سے، ان کی پوری ڈیلی ہیبٹس کے حوالے سے، ان کی نیوٹریشنل چیزوں کے حوالے سے، اور سب سے بڑھ کے سوشلائزیشن کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ، کیونکہ کیئر گیور کا بہت بڑا رول ہے ادھر، کیونکہ اصل میں ایسے تو نہیں بزرگوں کی خدمت کو بہت اہمیت ہمارے دین نے بھی کہا ہے اور ہمارا معاشرہ بھی کہتا ہے، تو یہ خواہ مخواہ تو نہیں ہے، اس لیے اس کی بہت اہمیت ہے کہ آپ ان کو آئسولیشن کا شکار نہ ہونے دیں۔ ایگزیکٹلی، کیونکہ یہ بیماریاں آپ کو ڈپریشن کی طرف لے کے جا سکتے ہیں، اور جب ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کی زندگی کا پھر وہ بہت زیادہ اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں، تو لہٰذا جو کیئر گیور ہے جو یعنی اس کا بہت اویئر ہونا بہت ضروری ہے، اس کی اویئرنیس بڑی ضروری ہے، اس کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ سر ڈاکٹر صاحب ڈسکشن، اور یہ جناب وہ تمام افراد جن کے گھروں میں بزرگ افراد رہتے ہیں ان کے لیے یہ آج کی ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہے، اس کا کلپ کاٹ کے اپنے پاس ضرور رکھیے گا۔ فی الحال آپ فی الحال آپ کو بھاولپور سے ایک افسوسناک خبر شیئر کرتے چلے، جہاں بھاولپور کے قریب حاصل پور روڈ پر ٹرک اور اسکول وین میں تصادم ہوا۔ بالکل، اور اس تصادم کے نتیجے میں 2 بچے جاں بحق ہوئے ہیں جبکہ 8 شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ 5 زخمی بچوں کو وکٹوریہ اسپتال اور 4 کو THQ اسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ کھنڈا موڑ کے قریب یہ حادثہ دھند کے باعث پیش آیا۔ نہایت افسوسناک واقعہ پیش آیا بھاولپور کے قریب حاصل پور روڈ پر، جہاں ٹرک اور اسکول وین میں تصادم کے نتیجے میں 2 بچے جاں بحق جبکہ 8 بچے شدید زخمی ہوئے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں۔ جی خواتین و حضرات، ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور میری اور شفاعت کے چہرے پہ جو مسکراہٹ ہیں ان پہ بالکل مت جائے گا کیونکہ ہم بھی ایک طرح سے ڈھیل ہو گئے ہیں۔ میں تو بالکل نہیں مسکرا رہا، نو۔ میرے چہرے پہ نا پہلے مسکراہٹ تھی نا شفاعت، مطلب صبح تم غمگین تھے لیکن ہم کیا کریں، مسکرانے پہ مجبور ہیں کیونکہ اب صورتحال لگتا ہے بالکل ہاتھ سے باہر، مہنگائی کا جن وہ کہتے ہیں نا قابو سے باہر، کیا کہتے ہیں، مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا ہے۔ وہ لوگ ہمیں دیکھ کے کہہ رہے ہیں بھئی جھکی جھکی سی نظر بے قرار ہے کہ نہیں، دبا دبا سا صحیح دل میں پیار ہے کہ نہیں، کیونکہ جناب آٹا، گھی، چینی
सब की कीमतें बढ़ रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और यूटिलिटी स्टोर पे बढ़ रही हैं। घी का तो सुना 45 रुपए बढ़ रहा है, समझी चली गई। जी, और चीनी शफात, जो महंगी चीनी पे हम कितना रोए थे, तो हमारी जिंदगी से मिठास कम होने वाली, क्योंकि चीनी 7 रुपए किलो जो है ये बढ़ने वाली है। तो क्या सूरत हाल है जनाब इस वक्त यूटिलिटी स्टोर्स पर? कराची की सूरत करेंगे हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज, और मुल्तान में क्या सूरत हाल है बताएंगे हमारे नुमाइंदे मिर्जा अहमद। तो पहले जरा हम कराची की तरफ रुख कर लेते, जहाँ पर अफजल परवेज हमारे साथ मौजूद है। अफजल ये बताएगा कि पहले तो बाहर की जो मार्केट थी उसमें हम देखते थे आम मार्केट में तो चीजें महंगी मिलती थी, लेकिन अब यूटिलिटी स्टोर्स वालों ने भी तैयारी कर ली है कि अशिया खुरोनोश की कीमतें बढ़ानी है। क्या सूरत हाल है इस वक्त? चले जनाब मुल्तान का रुख करते हैं पहले, कि मुल्तान में हमारे साथ मिर्जा अहमद अली मौजूद हैं, उनसे जरा पूछ लेते हैं जितनी देर में अफजल भाई जो है वो अपना माइक सीधा करें। हम मिर्जा साहब से पूछते हैं, जनाब मुल्तान में लोग क्या तासुरात हैं उनके, क्या सोच रहे हैं कि ये जो कीमतें बढ़ रही हैं, घी की सुना है 45 रुपए बढ़ रही है, चीनी की कुछ 7 रुपए बढ़ रही है, आटा भी इसी तरह दोबारा जो है यूटिलिटी स्टोर पे जो कि सब्सिडाइज रेट पे था वो भी ऊपर जाने को तैयार है, लोग क्या कह रहे हैं? जी बिल्कुल, कीमतें बढ़ने की बात की जा रही है। आपको बता दूं इस वक्त मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर हाल ये है कि यहाँ पर घी तो मौजूद है, लेकिन आटा और चीनी जो है वो मौजूद नहीं है। ज़राए के मुताबिक जो है यूटिलिटी स्टोर पर शेख खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफे के लिए समरी तैयार की गई है, जो वजारत सनअत व पैदावार ने इक़्तिसादी राब्ता कमेटी को भिजवा दी गई है, जिसके मुताबिक चीनी की कीमतें 7 रुपये फ़ी किलो बढ़ाई जा रही हैं। चीनी जो 68 रुपये में फ़रोख्त हो रही थी वो अब 75 रुपये फ़ी किलो तक हो जाएगी, जबकि घी की कीमतें में 45 रुपये इजाफा जो है वो तजवीज़ किया गया है। 175 रुपये किलो इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पर घी मौजूद है, जबकि बढ़कर जो है 220 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होगा। अवाम जो है वो पहले ही महंगाई की चक्की में पिस चुके हैं। अगर ओपन मार्केट की बात की जाए तो ओपन मार्केट में जो है वो घी 260 से 300 रुपये किलो फ़रोख्त हो रहा है, जबकि चीनी 95 रुपये किलो फ़रोख्त हो रही है। जनरल पब्लिक जो है वो यूटिलिटी स्टोर पर रूटीन में जो है चीज़ें ना मिलने से परेशान है। उसके बाद ये अब महंगाई का एक और बम अवाम के सर पर गिराया जा रहा है। इससे चीनी मजीद 7 रुपये महंगी होगी और घी 45 रुपये महंगा हो जाएगा। ये तो, और क्योंकि अभी तो एक महीना पहले ही यहाँ पर पंजाब में घी की कीमतें बढ़ी हैं और अब दोबारा से 45 रुपए घी महंगा हो जाएगा, तो फिर समझ में नहीं आएगी कि सूरत हाल कहाँ पर जाएगी। कराची में क्या सूरत हाल है यूटिलिटी स्टोर्स पर बताएंगे हमारे नुमाइंदे अफसल परवेज हमारे साथ मौजूद हैं। अफसल ये बताइए कि कराची में इस वक्त क्या सूरत हाल है? पंजाब की जो सूरत हाल थी वो तुम्हें मुल्तान से बता दी मिर्जा ने। जी बिल्कुल शफाहत मदिया, अगर देखा जाए तो सिंध की सूरत हाल इस वक्त महंगाई के हवाले से बहुत ज़्यादा पेचीदा नज़र आती है। वैसे ही महंगाई का जिन शहर में तो बेकाबू था, ताम मुनासिब दामों पर यूटिलिटी स्टोरों पर जो है शहरी जो है सस्ते रेट पे आटा, घी, चीनी ले लिया करते थे। लेकिन यहाँ भी सुनने में आया है कि एक समरी बनाई गई है जिसमें सिफारिशात की गई हैं। जो चीनी की कीमत है उसमें 7 रुपये इजाफे के साथ 75 रुपये किलो के हिसाब से फ़रोख्त की जाएगी, जबकि घी की कीमत में बहुत ज़्यादा जो है कीमतें सुनने में आई, जिसमें 45 रुपये इजाफे के साथ 220 रुपये किलो घी मिलेगा। जबकि जो यूटिलिटी स्टोर है यहाँ 200-400 रुपये के हिसाब से 10 किलो का आटा मिलता था। 35 रुपये के इजाफे के साथ देखा जाए तो ये जो 10 किलो का थैला है ये अब 435 रुपये का मिला करेगा। आम मार्केट वजह क्या बताई जा रही है? अच्छा भला मतलब घी सब्सिडाइज रेट पे था, आटा सब्सिडाइज रेट पे था, चीनी सब्सिडाइज रेट पे थी, तो अब ये मार्केट के बराबर क्यों आ गया? जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो सरकारी सतह के जो रेट हैं वो तो बिल्कुल मुनासिब रेट थे, ताहम वजारत सनअत व पैदावार की जानिब से सिफारिशात की गई है कि इनकी कीमतों में इजाफा किया जाए। जबकि शहर में भी आम मार्केटों में ज़िला इंतज़ामिया की गफलत लापरवाही के बायस घी, आटे की कीमतें जो है महंगी हैं। जी सही। चलिए जी, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ अफजल परवेज मौजूद थे, हमारे साथ मिर्जा अहमद अली मौजूद थे मुल्तान से, कराची से, और बता रहे थे जनाब के यूटिलिटी स्टोर पे 45 रुपए बढ़ रहा है घी, 35 रुपए बढ़ रहा है आटा और 7 रुपए बढ़ रही है चीनी। अब आप शफात देखेंगे जब चीनी की प्राइस बढ़ेगी तो सूरत हाल, अभी हम पिछले दिनों ही हम रो रहे थे कि जी चीनी बहुत महंगी होगी, है नोटिस लिया जाता है, जहाँ पर नोटिस लेके नजर आता है कि थोड़ी बहुत चीनी कम हो रही है, फिर चीनी की प्राइस जो है बढ़ाने के हवाले से तजावीज़ पेश कर दी जाती है। आटा, अभी देखें तंदूर मालिकान ने रोटियों की कीमत बढ़ा दी थी, नान की कीमत बढ़ा दी थी। अब ये आटे के जो 1 किलो थैले की भी जो 20 किलो का जो थैला आता है, अगर उस तोड़े की कीमत बढ़ाएंगे तो फिर आप सोचें फिर रोटियों की कीमत कहाँ पर जाएगी? अभी आप देखें मदिया, ये आपकी ज़बान है, ये आपके अल्फाज है, लेकिन जब आप किसी हुकूमती रुकन से इस सवाल से पूछेंगे, पहले तो वो जवाब नहीं देंगे, लेकिन अगर उन्होंने दिया तो जैसे चीनी की कीमतें बढ़ी थी तो शौकत यूसुफ़ज़ई साहब ने कहा था कि चीनी तो वैसे नुकसान दे,
تو ہو سکتا ہے شاید وہ کہتے ہیں کہ گھی جو یہ آپ من کر کے گھی ڈالتے ہیں نا، اور اس کی بات پہ اس بنیاد پہ آپ کے خاندانوں میں پھٹے شروع ہو جاتے ہیں کہ جی میری پلیٹ میں گھی کم ہے اور اس کی پلیٹ میں شوربہ زیادہ ہے، اس سے اس کی کمی ہو سکتی ہے. یہ شکایت پازیٹیو ایسپیکٹ. او یو آر سو رائٹ آف کورس. مطلب آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی کولیسٹرول کا ایشو کتنا بڑھتا جا رہا ہے، تو نکالیں گھی سے، نکالیں اس مٹھاس کو. روٹی کا کیا کریں شبات؟ فاقے کریں، مطلب توندے بڑھ رہی ہیں لوگوں کی، یہ بول دیں آپ سانس کیوں لے رہے ہیں، سانس نہ لیں. سبسٹیوٹ سوچتے ہیں، لیکن فی الحال ذرا بریک کا وقت ہو گیا. بریک کے بعد آتے ہیں اور پھر ذرا باخبر سویرا کا راؤنڈ کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم جناب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ مزے میں؟ اور گھر بار سب خیر خیریت؟ یار آج آپ کو بتانے جا رہے ہیں ایک بڑی اچھی خبر، لیکن اتنا بتا دیں کہ میں ہوں شفاعت علی اور میرے ساتھ موجود ہیں. میں کون ہوں؟ شکنتلی نہیں، کیا نام ہے؟ مدیحہ نقوی. مدیحہ نقوی جی. تو جناب باخبر سے راؤنڈ 2. شکنتلی کون ہے مجھے بتائیں. ہر وہ بندہ جس نے سن 2000 میں اور 2000 ارلی 2000 میں ٹی وی دیکھا ہے وہ بڑی اچھی طرح جانتا ہے شکنتلی کیا ہوتی ہے. تو جناب آگے بڑھتے ہیں. اور گوادر میں جناب زبردست آج میچ ہونے جا رہا ہے. دنیا کا خوبصورت ترین اسٹیڈیم انڈاؤٹڈلی. بالکل بالکل شفاعت. اور کل اسپیسیفکلی میں جب دیکھ رہی تھی ہمارے شوبز کے بہت سارے ستارے جب اپنے انسٹاگرام پہ اسٹوری شیئر کر رہے تھے، فیصل قریشی صاحب، اعجاز اسلم صاحب، اور انہوں نے جو مناظر شیئر کیے میں جل بھن کے راکھ ہو گئی. پھر میں نے کہا ہم کیوں نہیں ہیں یہاں پہ، میں نے کہا شو بھی تو کرنا، ہم نہیں کریں گے تو لوگ اداس ہو جائیں گے. پھر میں نے اپنی اس قربانی اور اثار کے جذبے کو ذرا خود کو سلام پیش کیا، خود کو آپ دونوں کو سلام پیش کیا کہ بہت ساری چیزیں ہم مس بھی کر جاتے ہیں. بٹ یہ بڑا کمال میچ ہو رہا ہے جناب، اور میچ سے زیادہ اس کے جو مناظر ہیں وہ اور بھی حسین ہیں، جس کے بارے میں ہم آپ اپنے رپورٹر سے بھی بات کریں گے، آپ کو دکھائیں گے بھی. لیکن ابھی ٹاپ سٹوریز پہ نظر ڈال لیتے ہیں. سینٹ الیکشن کی گہما گہمی اسلام آباد کی ایک نشست مرکز نگاہ بن گئی. پی ٹی آئی کے عبدالحفیظ شیخ اور پی ڈی ایم کے یوسف رضا گیلانی میں مقابلہ بہت تگڑا ہے. پاکستان سپر لیگ کا میلہ سجنے کو تیار. شائقین کرکٹ کو بے چینی سے ہے انتظار. چیمپئن کراچی کنگز ٹائٹل کے دفاع کے لیے پرعزم. مٹی کی زرخیز اٹی تھر کے روہن تیز ترین پیریوڈک ٹیبل رینج کرنے میں ماہر، 1 منٹ 58 سیکنڈ کا عالمی ریکارڈ بنا ڈالا. اور جناب گوادر کرکٹ سٹیڈیم جو کہ دنیا کو جب نظر آیا تو ان کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئی کہ بھائی یہ کیا معاملہ ہے، یہ کون سا سٹیڈیم ہے بھائی. اس سٹیڈیم میں یہ اوپر سامنے مٹی کا چٹیلا پہاڑ اور اس کے نیچے میچ، ایک طرف ساحل سمندر، یہ ہو کیا رہا ہے بھائی؟ بالکل شفاعت. تو مجھے تو ڈر ہے کہ جو ہمارے شوبز کے اتنے بڑے بڑے ستارے آ جا کے یہاں پہ میچ کھیلیں گے، کہیں وہ اتنے خوبصورت مناظر میں کھو کہ کوئی اپنا، مجھے لگتا ہے کہ اپنے ہیرو والے موڈ میں ہی نہ آ جائے. خیر جناب، پہلے تو آپ ذرا اس کی خوبصورتی نوٹ فرمائیں کہ کیا خوبصورت جگہ ہے، کیا خوبصورت کرکٹ کا اسٹیڈیم ہے. اور اب آپ سوچیں جب آج اس خوبصورت کرکٹ اسٹیڈیم میں پاکستانی سیلیبریٹیز آئیں گے، جیسے وہ نا 4 چاند لگا دیں گے اس کرکٹ اسٹیڈیم کو. سیلیبریٹی میچ آج کھیلا جا رہا ہے. شوبز شارکس اور گوادر ڈولفن کی ٹیمیں آپس میں مد مقابل ہوں گی، اور جو نمائشی میچ ہے اس کا نام رکھا ہے سپر ہے پاکستان کپ. اور یہ نمائشی میچ گوادر کی ترقی اور کرکٹ کے فروغ میں بہت اہم کردار ادا کرنے جا رہا ہے. شوبز شارکس کی قیادت جناب پی سی بی کے سی او وسیم خان کریں گے. فخر عالم، فیصل قریشی، اعجاز اسلم، بہت سارے اور سٹارز اس میں شامل ہیں. اور گوادر ڈولفن کی ٹیم میں زلفی بخاری بھی ہیں، علی زیدی بھی ہیں. تو باقی اب آگے سمجھدار ہیں. یعنی کہ ایک طرف آگے ہمارے پولیٹیشنز اور ایک طرف آگے ہمارے شوبز سٹارز. اور اس خوبصورت جس کو آئی سی سی کی جانب سے دنیا کا موسٹ سینیٹک اسٹیڈیم کہا گیا ہے، اسی اسٹیڈیم میں موجود ہے ہمارے خوش قسمت نمائندے علی حسن. ان کو ذرا شامل گفتگو کرتے ہیں. بھائی واہ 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 علی، آپ کے تو مطلب ہم دیکھ رہے ہیں ہرے من بھرے راجا جی کے باغ میں دوشالہ اوڑے کھڑے ہیں آپ. تو مطلب اس وقت سین ہی اور ہے. پیچھے میں دیکھ رہا ہوں لوگ پریکٹس کر رہے ہیں. کیا سین ہے سر؟ دیکھیں، جیسے آپ نے کہا کہ ہم تصویروں میں دیکھا کرتے تھے کہ گوادر کرکٹ اسٹیڈیم کتنا خوبصورت بنایا گیا ہے. پہاڑوں کو کاٹ کے اس کے دامن میں بنانا، یہ بھی بہت بڑی کریٹیوٹی ہوتی ہے جو کر دکھائی گورنمنٹ نے ہے اور جنہوں نے اس میں کام ادا کیا اس کا بنانے میں. باقی میں خوش قسمت ہوں، موقع ملا. دل میں تو یہ آتا تھا کہ یار کاش میں بھی گوادر جاؤں، اسٹیڈیم میں کھڑا جاؤں. اور آج جمعے کا دن ہے اور یہاں پہ ایک نمائشی میچ کھیلا جا رہا ہے. تیاریاں ساری مکمل کر لی ہے.
اور کب شروع ہو رہا ہے یار یہ میچ؟ ذرا پہلی بال کب ڈلے گی یہ ذرا بتائیں. دیکھیں ٹائم کی جو تھا وہ 10 بجے کا تھا، لیکن اب کچھ لگتا ہے ڈیلے ہو چکا ہے، کیونکہ لائیو اسٹریمنگ ہے، لائیو براڈ کاسٹ ہوگا، تو تھوڑا سا اس میں ٹائمنگ کا ایشو آ رہا ہے. لیکن جتنی سیلیبریٹیز ہیں، ایک سمجھ لیں کہ اب گانے بھی بجنا شروع ہو گئے ہیں، حالانکہ ایک ماحول بن چکا ہے. اور گوادر جو کہتے تھے کہ آکورڈ شہر بنتا گیا تھا، اب ڈیولپمنٹ یہاں پر بنتی چلی جا رہی ہے، جہاں دیکھیں خوشیوں کی بہار ہے. اور اس مقام پہ واقعی میں لگتا ہے کہ جب یہ میچ شروع ہوگا ایک نئی تاریخ کم ہوگی. ایک لحاظ سے اس گراؤنڈ کا انوگریشن ہونے جا رہا ہے اور سیلیبریٹیز اور پولیٹیشینز مل کے کر رہے ہیں، تو سیاست کا کھیل بھی ساتھ ساتھ ہوتا جائے گا، گفتگو بھی جاری رہے گی، اور ساتھ ساتھ جو شوبز ستارے ہیں وہ بھی تھوڑی سی ایکٹنگ دکھائیں گے کرکٹ کے میدان میں. کہ ذرا ہمیں دکھائیں، ذرا اسٹیڈیم میں کیمرہ گھمائے، ہم بھی ذرا اسٹیڈیم کی زیارت کرو، ساتھ میں چاہ رہے پیچھے ذرا کھلاڑی بھی دیکھنا چاہ رہے، کیونکہ شوبز کے کھلاڑی بھی ہیں اور سیاسی کھلاڑی بھی آج یہاں پہ کرکٹ کھیلیں گے. ٹھیک ہے، میں شہزاد میمن کو کہتا ہوں کہ تھوڑا سا وہ پین کریں اور میں سامنے اسکرین سے ہٹ جاتا ہوں اور میں دکھاؤں گا کہ پنڈال پورا سج چکا ہے. ایس او پیز کے تحت اگر تماشائی آئیں گے ان کے لیے بھی سٹنگ ارینجمنٹ کی گئی ہے. کھلاڑی تھوڑے دور ہیں، سیکیورٹی ایشوز ہیں، اس لیے ہم تھوڑا دور سے دکھا رہے ہیں. لیکن ہم دیکھ رہے ہوں گے کہ وکٹ کیپنگ جو ہے ایک ایکٹر ہیں نعمان حبیب، کافی اچھی وکٹ کیپنگ کرتے ہیں. وہ بھی خواہش یہی ظاہر کرتے تھے کہ میں کبھی پاکستان ٹیم کا حصہ بن جاؤں، لیکن وہ شوبز ٹیم کا حصہ بنے ہیں اور یہیں پہ وکٹ کیپنگ کر رہے ہیں. علی زیدی بھی فل فارم میں تھے، اس سے پہلے فوٹو سیشن کرایا زلفی بخاری نے، علی زیدی نے اور سی او وسیم خان. ان کے علاوہ اور کون کون ہے؟ اگر ہم گوادر ڈولفنز کی بات کریں علی، تو زلفی بخاری اور علی زیدی کے علاوہ اور کون ہے اس ٹیم میں؟ دیکھیں بہت سارے پولیٹیشینس ہیں، کچھ کے تو نام میں بھی نہیں جانتا. ہاں شوبز کی لسٹ جو ہے کافی بڑی ہے، جس میں اعجاز اسلم ہیں اور اس کے علاوہ اپنا فیصل قریشی ہیں، نعمان حبیب ہیں، فخر عالم تو ویسی معروف ہیں، مقبول ہیں، کیونکہ انہوں نے تصویریں دی تھی جو آئی سی سی نے اٹھا کے سوشل میڈیا پہ شیئر کی اور اسپریڈ کرتے چلے گئے تھے. فخر تو کھیلیں گے ستاروں یہاں کی پہ، محفل کمنٹری سجی ہوئی کریں گے؟ عمومی طور پہ ہم نے فخر کو کمنٹری کرتے ہوئے سنا ہے نا زیادہ تر. نہیں، وہ بہت اچھا کرکٹ بھی کھیلتے ہیں. آپ دیکھیے نا، آج دفعہ جب دیکھیں گے تو واقعی پتہ چلے گا کہ کامنٹری میں جس طرح سے وہ لفظوں کی بہار لے آتے ہیں اور ایک ون گو میں چلتے ہیں. کیا یہ یوں کہہ لیں جیسے وہ ریپ کیا کرتے تھے، اسی طرح سے وہ کامنٹری بھی کر جاتے ہیں. تو کرکٹ جب شروع ہوگی تو زبردست میلہ سجے گا. ابھی سب وارم اپ کر رہے ہیں، دھوپ بڑی تیز ہو رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. مجھے دور سے ایک جھلک نظر آئی ہے علی ظفر کی، تو وہ کون سی ٹیم میں ہے یہ بھی جناب ابھی تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. ساتھ ہی جناب 29 شرٹ، مجھے نمبر شرٹ پہنی علی زیدی صاحب نے، مجھے پیچھے سے لگا ہے، وہ کھڑے تھے تو مجھے لگا علی زیدی صاحب کھڑے ہیں. یہ دیکھیں نا یار ویسے اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کیسا میچ ہونے جا رہا ہے؟ اور جو کیونکہ ظاہر پریکٹس بھی ہوئی ہے اور اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں یہ جب سے یہ لوگ یہاں پہنچے ہیں مسلسل اپنے انسٹاگرام کو انہوں نے جو ہے اپڈیٹ کیے رکھا ہے اور ان کی فیملیز بھی یہاں موجود ہیں. ماحول کیسا ہے اوور آل؟ دیکھیں اصل سب کا جو مقصد وہ ہے گوادر کو پروموٹ کرنا، اور اسی پوائنٹ آف ویو سے سب یہاں پہ جمع ہوئے. جب زلفی بخاری نے سب کو ون کال دی کہ بھئی آپ نے آنا ہے، یہاں پہ کھیلنا ہے، کوئی سیکیورٹی کنسرنز نہیں ہے، تو سب تیار ہوئے، چاہے جس شہر سے ہوں، کراچی ہوں، لاہور ہوں، اسلام آباد ہوں، سب یہاں پہ جمع ہونا شروع ہو گئے. اور سب نے آتے ہی بس انسٹاگرام پہ، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ تصویریں لگانا شروع کر دی کہ بھئی ہم گوادر میں موجود ہیں، ایک زبردست میچ ہونے جا رہا ہے 19 کو. تو ہر کوئی جو ہے سمجھ لیں کہ نیندیں اڑ گئی ہیں سب کی، کہ بس صبح ہوتی کٹ پہنے اور میدان میں پہنچ جائیں. میں آپ کو بتاؤں مجھے لگتا ہے آج جو ہے نا سب سے جو تگڑا پلیئر ہوگا نا اس کا نام ہے منصور اسلم خان نیازی، المعروف سمی خان. بہت خونخوار پلیئر ہے اور اس پلیئر نے کوئی لحاظ نہیں کرنا سامنے کون بالنگ کرا رہا ہے، کون بیٹنگ کر رہا ہے. وہ بالنگ میں بھی بہت تگڑا ہے، فیلڈنگ میں بھی تگڑا ہے. یہ بھی نہیں دیکھے گا کہ سامنے چاہے میرے ہلکے کا ایم این اے کھڑا ہے، میں تو شاٹ ماروں گا، میں تو یارکر کراؤں گا. اب ذرا سا کوئکلی تھوڑا سا بتا دیں کتنے اوورز کا میچ ہے، کب شروع ہونا ہے، کوئی ابھی تک آئیڈیا ہے؟ دیکھیں T20 فارمیٹ ہے، تیز کرکٹ ہوگی، وکٹیں بھی اڑیں گی، چھکے چوکوں کی برسات بھی ہونے جا رہی ہے. لیکن ٹائم جو تھوڑا ڈیلے ہے، جیسے ہی مجھے لائیو سے ہٹ سے موقع ملے گا میں بھی جا کے پوچھوں گا بھائی 10 بجے کا ٹائم دیا تھا، ڈیلے کی وجوہات کیا ہیں، یا کوئی خاص مہمان آنے والا جس کی وجہ سے کر رہے ہیں. کیونکہ برٹش کونسلیٹ کے جو لوگ ہیں وہ تو یہاں پہنچے ہوئے ہیں، چائنیز کونسلیٹ کے بھی لوگ ہیں جو یہاں پہ انجینئرز کام کر رہے ہیں، اور دیگر مہمان جو ہیں غیر ملکی وہ بھی یہاں آ چکے ہیں. تو سارے دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس انداز کا یہ میچ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ انہیں گوادر کا نام تو دنیا بھر میں دیکھنا ہی ہے. ویسے مہمان خصوصی کا نام ابھی تک سامنے نہیں آیا کہ آج کا جو پہلا میچ ہونے جا رہا ہے مہمان خصوصی کون ہوگا؟ دیکھیں کچھ چیزیں جو ہیں وہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے جو ہے چھپائی جاتی ہیں. پولیٹیشینز جو ساری کے سارے مہمان ہی ہیں، لیکن کچھ سرپرائزز بھی ہیں، انتظار کیجئے. اب سرپرائز میں کون سامنے آتا ہے ہمیں بھی انتظار رہے گا. سرپرائز ایلیمنٹ. بہت بہت شکریہ علی حسن، ہمارے نمائندے موجود تھے دنیا کے سب سے سینیٹک کرکٹ اسٹیڈیم سے، یعنی کہ گوادر میں موجود تھے. اور گوادر میں پہلا ایسا میچ ہونے جا رہا ہے جو کہ ذرا دنیا کی توجہ اس پہ ہوگی کہ ہیلو بھائی یہ کون سا اسٹیڈیم ہے.
चलो चल के यहाँ पे एक T20 खेलें। आज बड़ा मजा आएगा शफात, आज भी हमें भी ये जल्दी होगी, जल्दी जल्दी शो खत्म कर उसके बाद हम भी ये मैच देखें और देखें कि कौन सी टीम जो है वो कितने स्ट्रॉन्ग तरीके से आती है, किसका पलड़ा भारी। खैर अभी हम बात करेंगे सेनेट के इलेक्शंस की एक हवाले एक दफा फिर से। सुप्रीम कोर्ट में ओपन बैलेट से मुतालिक सदारती रेफरेंस की समाअत की गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस ने मिसाक जमहूरियत की याद दिला दी। रिमार्क्स देते हुए चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का कहना था कि अफसोस पीपल्स पार्टी और नून लीग मिसाक जमहूरियत के मुआहदे से फिर गए जिसके तहत खुफिया तहरीक़ार को ख़त्म करना था, लेकिन अब अमल नहीं हो रहा। इंतखाबात में पैसा चलने के शवाहिद भी सामने आए तो इलेक्शन कमीशन कार्रवाई करेगा। तो जनाब इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे नुमाइंदे हसन हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। हसन, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। हसन, कल की जो कोर्ट की प्रोसीडिंग थी उनमें कहा गया कि जनाब आइन के आर्टिकल 59 को 226 से मिला के पढ़ा जाए, जिसका मतलब क्या बनता है ये ज़रा बताइएगा। देखिए, ये तो जस्टिस इजाजुल एहसन के रिमार्क्स थे और उन्होंने कहा कि जो 59 की ज़ेली शिक 2 है इसको 226 के साथ अगर मिला के पढ़ा जाए तो इसका मतलब ये है कि एक तो मुतनासिब नुमाइंदगी जो है वो सूबों को देनी है। और ये सवाल किया था उन्होंने जो है एडवोकेट जनरल पंजाब से, जिस पर जो एडवोकेट जनरल पंजाब थे उन्होंने तो सीधा जो कानून की किताब उठाई, आइन की किताब उठाई और उसको पढ़ दिया। लेकिन जो बुनियादी जो उनका मेन क्वेश्चन ये था कि वो कहते हैं कि जो कानून है या आइन है वो 59(2) में सीक्रेसी का लफ्ज़ नहीं है। यानी उनका जो सवाल था उसका जवाब ये बनता है कि अगर सीक्रेसी का लफ्ज़ नहीं है तो इसका मतलब है कि जो इंतखाब है ये ओपन बैलेट से भी हो सकता है। लेकिन शफात मैं ये बताऊं कि ये अगर सादा अल्फाज में मैं इस सारे रेफरेंस को एक्सप्लेन कर दूं तो वो ये है कि सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मशवरा मांगा है कि जो सेनेट के इंतखाबात है इनको ओपन बैलेट से कराने के लिए क्या आइन की तरमीम दरकार है या इलेक्शन एक्ट 2017 को तरमीम करके जो इंतखाबात है ये ओपन बैलेट से कराए जा सकते हैं। बुनियादी सवाल ये है और यहाँ सुप्रीम कोर्ट जो ये मामला सुन रही है ये एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है, यानी सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होगा वो बाइंडिंग नहीं होगी बल्कि रिकमेंडेशन होगी। तो यहाँ पर बहुत से सवालात हुए, इवन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आए और उन्होंने दो टोक अल्फाज में उन्होंने इनकार कर दिया कि उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल 226 को में जब तक तरमीम नहीं हो सकती तब तक इलेक्शन जो है वो खुफिया बैलेट से ही होंगे। लेकिन फिर इसके बाद अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने दो जो है वो तजावीज़ दी। एक ये थी कि जो बैलेट पेपर है उसके पीछे जो है वो बैलेट नंबर उसका हो या सीरियल नंबर हो, या दूसरी उनकी जो तजवीज़ है वो ये है कि बैलेट पेपर के साथ बार कोड लगा दिया जाए। तो इससे जो इलेक्शन है वो सीक्रेट भी रहेगा बैलेट, लेकिन अगर इफ़ नीडेड तो आप उसको ट्रेस भी कर सकते हैं कि किसने वोट किधर दिया। तो ये बुनियादी जो सवालात हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी राय देनी है। इस वक्त तक अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान और तमाम एडवोकेट जनरल्स जो हैं वो अपनी जो है वो मारूजात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश कर चुके हैं। एक रिमार्क जो कि बार बार एडवोकेट जनरल्स की साहिबान की जानिब से भी आ रहा है, वो जिन्होंने आपने आइन के आर्टिकल 59 की ज़ेली शिक नंबर 2 का जिक्र किया, उसमें बात की गई है जी कि प्रोपोर्शनल होनी चाहिए, जितनी सूबाई असम्बलियों में तादाद है उसी के तनासब से इनकी सेनेट में नशिस्तें होनी चाहिए, जिसमें कहा गया कि जी फिर इलेक्शन का जवाज़ क्या रह जाएगा अगर सीट की एलोकेशन और इलेक्शन में फ़र्क करना पड़ेगा। इस हवाले से बताइएगा, इस हवाले से कोर्ट के रिमार्क्स क्या हैं? देखिए, जस्टिस जाहिया आफरीदी ने भी कहा कि अगर इस तरह करना है तो फिर बेहतर है कि सियासी जमातों से लिस्ट ले लें और लिस्ट लेकर उनको बता दें कि जी जिस तरह ख़वातीन की और अक़लियत की जो सीट्स हैं जिसके ऊपर जो है नॉमिनेशन के साथ ही वो आदमी इलेक्ट हो जाता है, तो यही तरीका कार जो है सेनेट के इंतखाबात में भी अडॉप्ट कर लें। ये तो उन्होंने इख्तलाफ किया बज़ाहिर अपने रिमार्क्स में, लेकिन जो एडवोकेट जनरल सिंध थे उन्होंने भी इस बात से इख्तलाफ किया। उन्होंने कहा कि ये सिंगल ट्रांसफरेबल वोट है, क्योंकि देखिए सेनेट का जो इलेक्शन होता है ना ये टेक्निकल होता है, इसमें वोट फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकंड प्रायोरिटी, थर्ड प्रायोरिटी, तो वोट ट्रांसफ़र होते हैं। एक जो है उम्मीदवार को वोट देंगे और वही वोटर जो है वो 3-4 जो है दीगर उम्मीदवारों को भी वोट देगा, लेकिन वो अपनी प्रायोरिटी सेट करेगा कि ये शख्स जो है ए मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी है, बी मेरी सेकंड, सी मेरी थर्ड।
تو یہ ہے. لیکن اس کے علاوہ جو 3 ایڈوکیٹ جنرلز تھے اور اٹارنی جنرل فار پاکستان تھے, انہوں نے متناسب نمائندگی کے حق میں دلائل دیے اور انہوں نے کہا کہ جو صوبائی اسمبلی میں اگر کسی سیاسی جماعت کی اس کے پاس ایک نمبر ہے تو وہی نمبر اس سے متناسب ریفلیکٹ ہونا چاہیے سینٹ آف پاکستان میں. اور اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں جو 5 ممبر بینچ ہے تو اس میں جسٹس اعجاز الاحسن نے اس حوالے سے بڑے اہم سوالات اٹھائے اور ان کے سوالات کا جو ہے وہ مناسب جواب جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نہیں دے سکا. اب ایک اور چیز, جو اے وائی کی جو ویڈیو منظر عام پر لے کر آئے ہیں ارشد شریف, تو اس کا بھی ذکر بار بار ہوا کیونکہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے وہ ویڈیو ابھی تک پروڈیوس نہیں ہوئی, لیکن وہ ویڈیو کی گونج سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی سنائی دے رہی ہے اور متواتر سنائی دے رہی ہے. جی صحیح, بہت شکریہ حسن ایوب آپ کا میں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور 3 مارچ کو جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں سینٹ کے, یہ بیسکلی ہو تو رہے ہیں 48 نشستوں پر, لیکن ایک نشست جو کہ سب سے زیادہ جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں جو ہاٹ سیٹ بنی ہوئی ہے, اور اس کے لیے جو الیکشن لڑنے جا رہے ہیں وہ عبدالحفیظ شیخ صاحب جو کہ وفاقی وزیر فائنانس ہیں, اور دوسرے سابق وزیر اعظم آف پاکستان یوسف رضا گیلانی صاحب. ان دو کے درمیان ہے اور اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کس کا پلڑا بھاری ہونے جا رہا ہے. جی جناب, اس حوالے سے ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو جناب عمران خان صاحب تو اطمینان میں ہے اور بڑے سکون میں ہے, لیکن یہ جو اصل نتیجہ ہے وہ تو رزلٹ پتہ چلے گا 3 مارچ کو. آلسو شفاعت جہانگیر ترین صاحب بھی اب عبدالحفیظ شیخ صاحب کی سپورٹ کے لیے میدان میں آ گئے ہیں. سو اب جو نتیجہ ہے وہ اور ہیپننگ ہو جائے گا. جی جناب, اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے رہیں گے کہ یہ کانٹے دار مقابلہ کس سمت جائے گا, کانٹے کا مقابلہ کس سمت جائے گا, کس طرف کانٹا جھکے گا اور کیا بنے گا. تو جناب یہ تو آپ کے ساتھ ہم نے ذرا ہلکی پھلکی ایک بات شیئر کی, لیکن اب آپ کو ذرا آسمانوں کی طرف لے کے چلتے ہیں جناب. بالکل شفاعت, آسمانوں کی طرف لے چلتے ہیں اور سیدھا ہم آپ کو لے جا رہے ہیں مریخ, جہاں پر امریکی خلائی مشن جو ہے وہ سطح پر آ گیا ہے, مریخ سطح پر آ گیا ہے. اور مریخ پر اترنے والے آپ کو بتاتے چلیں یہ 5واں خلائی مشن ہے. امریکی خلائی ادارے ناسا نے مریخ کی سطح کی تصاویر بھی جاری کر دیے ہیں اور 7 ماہ میں 20 کروڑ 22 لاکھ کلومیٹر کا سفر طے کر کے مریخ پر یہ خلائی مشن پہنچا ہے. رواں ماہ آپ کو یاد ہے کہ متحدہ عرب امارات اور چین کی خلائی مشن بھی مریخ پر اتر چکے ہیں, وہ مدار میں داخل ہوئے ہیں جناب. پرزرونس جو ہے یہ روور جو ہے یہ 2 سال تک مریخ کی سطح پر رہے گا. اچھا, مریخ میں بیٹھا ہوا ہے جناب یہ ہمارا مشن, اور یہ جو مشن ہے وہاں سے کرے گا کیا, یہ وہاں پہ راکس کے نمونے اکٹھے کرے گا. ریڈ پلانٹ کہتے ہیں جناب. اور کل اس نے لینڈ کیا ہے ایک خشک جھیل پر, یعنی ایک جھیل جو کہ جس کے اوپر بظاہر امپریشن یہ آ رہا ہے کہ یہاں پانی کی جھیل موجود تھی اور وہ جھیل کہیں دب گئی ہے, زیر زمین چلی گئی ہے مریخ کی سطح کے, یا کہاں چلی گئی, اس پہ اس نے لینڈ کیا اور وہاں سے اس نے جناب کام کرنا شروع کر دیا. اچھا, جو یہ کاپٹر آپ دیکھ رہے ہیں یہ کاپٹر جو ہے یہ ساری سائنس ہے, کیونکہ یہ روبوٹک ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا نام ہے انجینوٹی. ایگزیکٹلی, یہ اس کا جو اچھا یہ ہیلی کاپٹر جو ہے یہ اوپر جائے گا, اس میں روبوٹک آرم لگا ہوا ہے, یہ جا کے مٹی اور پتھروں کے سیمپلز اکٹھے کرے گا, ان کو جو یہ پروب ہے اس کے اندر لا کے یہ ان کو لیب میں ٹیسٹ کرے گا. سو اٹ از آل روبوٹک. آبویسلی انسان تو ابھی تک پہنچا نہیں ہے, لیکن عجیب بات اور اچھی بات یہ ہے کہ اس کاپٹر کا نام ایک پاکستانی نژاد طالبہ نے رکھا ہے. بالکل جی, جو کہ الاباما میں ایگزیکٹلی الاباما میں سے تعلق رکھنے والی پاکستانی نژاد طالبہ جن کا نام ہے جی ونیزے روپانی. سو ونیزے روپانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ونیزے, ویری گڈ مارننگ اینڈ congratulations, your name helicopter has now finally landed on Mars. First tell us about yourself and آپ اس مشن کا پارٹ کیسے بنی؟ Hi, I'm Veniza Rupani from Northport, Alabama, in the United States of America. My parents are from Karachi, Pakistan, and I'm a member of the Aga Khan community. When I first started this process of naming the helicopter, I was really excited to have a potential part in a project in a field that I'm so passionate about, and I wanted to pick a name that would honor the brilliance and creativity of the people in that field and the intelligence it takes to do something like robotic exploration on another planet.
And I thought ingenuity was a name that encompassed all of that brilliance and creativity it takes to do something so complex. That's incredible जनाब. और लोगों को बताते चलें, हमारे नाज़रीन को बताते चलें, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कल रात तकरीबन 2:30 से 2:45 बजे के बीच में इस ये जो सैयारा है, इस ये जो लैब है, इसने मार्स पे लैंड किया, इस प्रोब ने रोवर ने लैंड किया है मार्स की सतह पर, और अब ये वहां से सैंपल्स इकट्ठे करेगा. Vanise, coming back to you, what was your feeling when you heard that the name you suggested that has been selected as an official name by the NASA for this helicopter? I was initially suggesting a name for the Mars rover, which is now named Perseverance. So when I found out that my name would be used for the helicopter instead, I was surprised, shocked, but mostly excited. I was thrilled to still be able to play even a small role in this mission and get to continue being involved with all the brilliant people who worked on this and helped make the launch in July and today's landing possible. So it was really just a feeling of pure joy when I found out I was going to get to name the helicopter. And what's really exciting to me about this helicopter is that we're trying something completely new. The whole premise is to see if it's even possible to fly on Mars. And if it's successful, it's going to open up innumerable amounts of exploration opportunities in the future. So I'm really excited that we just get to try something new and open up new avenues of exploration. बहुत शुक्रिया जी. वनीज़ रूपानी मौजूद हैं. She was really excited. प्योर जॉय उनके लिए of course, क्योंकि एक नाम जो उन्होंने सजेस्ट किया था उसको कर लिया गया सिलेक्ट, और अभी वो यही कह रही थी कि अगर ये मिशन कामयाब हो जाता है तो आगे भी जाके बहुत सारे इंडिविजुअल्स जो हैं उससे ओपन होंगे. कल जब ये रात को लाइव स्ट्रीम चल रही थी, 12 घंटे का लाइव स्ट्रीम था जनाब, ये 12 घंटे की ट्रांसमिशन थी. वनीज़ इस ट्रांसमिशन में मौजूद थी और इस ट्रांसमिशन का हिस्सा थी. सो दिस इज आल्सो अ ग्रेट ऑनर फॉर अ पाकिस्तानी स्टूडेंट, 11th ग्रेड की स्टूडेंट है, व्हिच इज आई थिंक अभी इनके लिए बड़ा लंबा सफर बाकी, भी नासा के साथ ऑफिशियली एसोसिएट नहीं हुई, बट स्टिल इट्स अ ह्यूज ऑनर. आगे बढ़ते हैं. बिल्कुल शबात, आगे बढ़ते हैं. और अभी जनाब आप तमाम तो लोग बांध लें अपनी सीट बेल्ट, क्योंकि मरीख से हम आपको सीधा ब्रेक की तरफ लेके जा रहे हैं. ब्रेक से वापस आके हम आपको कराची में अपने स्टूडियो की तरफ वापस ले आएंगे, तो हमारे साथ रहिएगा. जी, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. सिर्फ एक दिन की दूरी पे हैं हम PSL सीजन 6 से. कल इंशाल्लाह होने जा रहा है इफ्तिताह, और कल जो पहला मैच है वो दिफाई चैंपियन कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान होगा. लेकिन आज उससे बड़ी क्योंकि जैसे शफात ने शो के आगाज में भी कहा था, चांद रात है, तो चांद रात की सेलिब्रेशन में आप ज्वाइन कीजिएगा रात 10 बजे हरलमा पुरजोश में. 11 बजे, 11 बजे, नॉट 11 बजे. 11 बजे होगा जनाब हरलमा पुरजोश, और हमारे साथ होंगे उसमें इस दफा राशिद लतीफ. ये तो टाइम ही बताएगा, कल से मेला शुरू होने वाला है. लेकिन अभी हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जनाब एक ऐसे टैलेंटेड बच्चे से. वैसे तो पाकिस्तानी टैलेंट की कोई कमी नहीं है. थरपारकर मिट्टी से ताल्लुक रखने वाले 9वीं जमात के तालिब इल्म 14 साल के रोहन कुमार ने फौरी तौर पर पीरियोडिक टेबल के अनासर को कम वक्त में तरतीब देकर एक नया आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया है. 13 फरवरी को पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स में मुनक़िदा इस्लामाबाद साइंस फेस्टिवल में 80 के करीब जो स्कूलों ने हिस्सा लिया था, जिसमें तलबा ने अपने मुख्तलिफ मनसूबे पेश भी किए थे, और इसमें पहले पीरियोडिक टेबल अरेंजमेंट का आलमी रिकॉर्ड 2 मिनट 42 सेकंड्स में दर्ज, जबकि रोहन ने इसको सिर्फ और सिर्फ 1 मिनट 58 सेकंड, मतलब 2 मिनट 45 से 1 मिनट 58. ये तो अजीब व गरीब बात है. मतलब हम अपने ज़माने में जब याद करते थे तो पीरियोडिक टेबल के जो ग्रुप 1 और ग्रुप 2 के एलिमेंट्स थे वो हम वो है लैला ने की रब से फरियाद, सब रटे लगते थे. इस किस्म के हम वो कोड्स याद करते थे. बेगम मेरे कमरे से बाहर रहो, इस किस्म के हमने कोड्स ग्रुप के पूरे याद किए हुए थे. लेकिन ये बच्चा रोहन कुमार, इसने 1 मिनट 58 सेकंड में पूरा पीरियोडिक टेबल दे दिया. जनाब क्या हाल है आपके? जनाब जैसे आप बताएं. हम तो ठीक ठाक हैं. ये 1 मिनट 58 सेकंड में आपने पूरा पीरियोडिक टेबल याद कर लिया. यार कितने दिन से याद कर रहे हैं आप? मुझे जो एलिमेंट्स जो याद करने वो 2 दिन लगे, और जो प्रैक्टिस कर रहा हूँ वो 2 हफ्ते से. 2 दिन में आपने एलिमेंट्स याद कर लिए? 117 एलिमेंट्स हो गए. 108. अच्छा, ओके फाइन. तो अब जरा मुझे बताएं कि आप जो प्रैक्टिस कर रहे थे तो क्या टेक्निक थी ज़हन में? टेक्निक तो नहीं, ऐसे रैंडम थे तो मैं रखता गया, तो ऐसे दिमाग में से आता गया. तो अच्छा, रोहन, यू हैड दिस इन योर माइंड कि आपने ये याद करना है, और कोई ऐसा मुकाबला नहीं? बचपन से जैसे आप बहुत ज़्यादा अच्छी तेज़ भी, वो कुछ मेमोरी में भी, और स्पेसिफिकली जब पीरियोडिक टेबल बनाने की बात आती है तो अच्छे इसमें मार खा जाते हैं.
तो आपकी हमेशा से दिमाग में था या फिर आपने एक दिन कहा कि यार आई कैन डू इट एंड आई विल डू इट? हमारे शहर में वहाँ पे साइंस फेस्टिवल हो रहा था, तो हमारे स्कूल ने पार्टिसिपेट किया था, तो हमें मॉडल प्रेजेंट करना था। तो मेरे केमिस्ट्री के टीचर सर शायर थे, उन्होंने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड के बारे में बताया था। उन्होंने कहा था कि इस फेस्टिवल के बाद भी तुम उसको छोड़ना मत और प्रैक्टिस करते रहना। और सर ने प्रैक्टिस भी कराई, सपोर्ट भी किया, मोटिवेट भी किया, और ऐसे करते गए और वर्ल्ड रिकॉर्ड। अच्छा, मैं ना जब हम लोग क्लास 8-9 में हमने जब पीरियोडिक टेबल देखा पहली बार, समझ नहीं आ रहा था कैसे याद करें, तो हमें हमारे टीचर ने एक टेक्निक बताई थी। वो ग्रुप जो अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं उनके बारे में कहा था जी, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इनको ऐसे याद, रुबिडियम, फ्रेंसियम की लैला ने की रब से फरियाद, तो वो एक ग्रुप याद हो गया। लड़कों को यही अच्छा याद होता होगा। अब वो 8 ग्रुप है, तो वो कैसे आपने याद की यार 108 एलिमेंट आपने? जो एस और पी ब्लॉक हैं, जो वो मैंने ग्रुप में याद किया। ये आप ना बच्चों को जरा ऊंची आवाज में बताएं, वो जितने बच्चे आपको सुन रहे हैं इस वक्त, यार ये कैसे याद हो, सबको बोलते हैं। जो एस और पी ब्लॉक हैं, जैसे हाइड्रोजन, लिथियम से लेकर जो हीलियम, नियॉन वाले, ये मैंने ग्रुप में याद किए। और जो डी और एफ ब्लॉक वाले हैं वो मैंने ग्रुप पीरियड में याद किए। ये जैसे स्कैंडियम, टाइटेनियम, वानाडियम, ऐसे। ओके, मुझे बताओ, वैसे मुझे इतना आपका दिमाग माशाल्लाह से तेज़ है, आई एम श्योर कि आप आगे जाके और वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाएं। क्या खाते हो? बादाम खाते हो? ताकि आज ही पता चल जाएगा कि बादाम खाने से दिमाग तेज होता है। मुझे बताओ, खाते हो कि नहीं खाते, ताकि वो बस मेरा बादाम से द्वार उठ गया है। नॉर्मल डाइट जी, रोटी, गोभी, आलू, चावल जी। आगे क्या करना है रोहन? आगे मैं कंप्यूटर साइंस में जाना चाहता हूँ। कंप्यूटर साइंस यार तुम इतना केमिस्ट्री में चीते हो गए, तो तुम कंप्यूटर साइंस में क्यों जाना चाहते हो? सवाल है। कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट है अभी, अगर वो इंटरेस्ट किसी और चीज़ में चला गया तो किसी और साइंस की फील्ड में चला शेर भाई, जिस चीज़ में इंटरेस्ट है बिल्कुल वही होना चाहिए। और तमाम वालिदैन जो कि अपने बच्चों को बिला वजह प्रश्न डालते रहते हैं, आर्ट्स में क्या रखा है, आर्ट्स में जाके क्या करोगे, फलाने में जाओ, ढिमकाने में जाओ, बच्चे का जहाँ इंटरेस्ट है वहाँ उसको जाना चाहिए। सो अम्मा अब्बा क्या कहते हैं वैसे आपकी इतनी ज़बरदस्त आपने जो कारनामा सर अंजाम दिए? दे वुड बी वेरी प्राउड। वालिदैन तो बहुत सपोर्ट करते हैं, वो मुझे कह रहे हैं कि तुम वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करो और तुम जो कहोगे वो हम तुमको लांग के देंगे। फिर क्या सोचे, क्या मांगना है अगर वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया तो? ये बताओ। PS4 मांगने की कोशिश कर। कितना प्यारा बच्चा है आपका, आपको तो वैसे दे देना चाहिए। छोटी छोटी बात की बच्चे ने ख्वाहिश का इजहार किया कि PS4। आजकल के बच्चे तो पता नहीं, ये ना कि टेस्ला ना मांग ले तो PS4 मांगा, तो ये तो वैसे मिल जाना चाहिए। बट एनीवे, गुड जॉब ब्रो, और अल्लाह करे आप इसी तरह आगे बढ़े। और अभी आपने केमिस्ट्री में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया पीरियोडिक टेबल में, कल को कंप्यूटर में भी जाके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए इंशाल्लाह। 11 साल की उम्र में वो अपने फर्स्ट ईयर में जाके माइक्रो प्रोसेसर जो है प्रोग्राम करना शुरू करने। बट थैंक यू। तो जनाब, वी विश रोहन कुमार कठवानी अ वेरी बेस्ट ऑफ लक। और यहाँ पे जनाब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत होंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब आपको बाखबर सवेरा में। गुज़िश्ता साल हमारे पास जनाब एक बंदा आया था, जनाब कायद अहमद साहब, और वो आए थे और हमने उनके साथ बात की थी थिएटर की, स्टेज की, पाकिस्तान बांग्लादेश तरह मिलके कोई बड़ी मोतबर गुफ्तगू हुई थी। नाम भी उनका ऐसा था ना, हमने भी उनको बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दी थी। हाँ, बड़ी ज्यादा। आज भी अब जरा उनके थोड़े से बाल एक 7.5 फुट कम हो गए हैं, तो अब हमने उनको दोबारा जमा दी। लेकिन पहले जरा आपको बताते हैं जनाब, अब वो हमारे पास किस रूप में सामने आए। मर्दानों के लिए जनाना है, जनानों के लिए मर्दाना है। थोड़ा इसका बैकग्राउंड बताइएगा, ये सॉन्ग आपने कब लिखा? और क्योंकि पिछले दिनों आपने भी कोविड से आप भी गुजरे, आपको भी कोरोना हुआ, और आप ऑफ कोर्स अब घर बैठे, तो बहुत सारे लोगों ने काम किया जिनको सिम्टम्स कम थे, जिनके सिम्टम्स बहुत ज़रा हार्ड थे, वो तो फिर कोरोना में ही रह गए। व्हाट डिड यू डू? और ये इस सॉन्ग का बैकग्राउंड भी बताइएगा साथ में। ये टोटल 5 गाने, ये गाना मैंने लिखा नहीं है, ये एहसन बारी ने लिखा है। अच्छा। प्रोड्यूस भी उन्होंने किया है। इन 5 गानों में से 2 गाने मैंने लिखे हैं। अच्छा। 2 गाने मैंने कंपोज किए हैं, बाकी 3 गाने एहसन बारी ने कंपोज किए हैं। और ये प्रोसेस जो है वो कोविड में तो आके ख़त्म हुआ था, कोविड के बाद आके, लेकिन ये प्रोसेस पिछले 4 साल से जारी है। उसके साथ साथ मैं अपना साउंड्स ऑफ कराची के भी गाने कर रहा था, दूसरी एल्बम्स भी कर रहा था, दूसरे प्रोजेक्ट्स भी कर रहा था, शेख दीना टाइप, बांग्लादेश, इटली से US भी गए थे हम, तो वहाँ भी हमने डिफरेंट प्रोजेक्ट्स किए, ये किया। तो बस एक ये कड़ी थी जिसको अपने करियर से जोड़ना था, अपने गाने, अपना साउंड, अपना म्यूजिक, अपनी आवाज़, थोड़ा सा बैंड से हट के, थोड़ा सा कोलैबोरेशन से हट के, थोड़ा सा वो सारी चीज़ें, वो बस कड़ी जोड़ी है। तो ये जो अप्रोच होती है ना, कि जब आप अपने आप को इंटरनेशनल सिटीजन कहना शुरू करते हैं और आप पूरी दुनिया के साथ कोलैब्स कर रहे होते हैं, आपकी अप्रोच बड़ी ग्लोबल हो जाती है। कोविड में तो आके वो सारी अप्रोच डेंट हो गई है, सारी अप्रोच डेंट हो गई। लेकिन उससे ये फ़ायदा हुआ कि जो ग्लोबली जो हमने काम किया था, जिन लोगों के साथ ताल्लुकात बरकरार रखे थे,
तो उन लोगों के साथ बहुत सारा काम हमने कोविड में ऑनलाइन भी किया, बहुत सारी शॉर्ट फिल्म्स, बहुत सारा म्यूजिक, मौसीकी, कॉम्पोजिशन। तो अब आपने वो कोलैब्स को छोड़ तो नहीं दिया ना? नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़ा। वापस होगा, वापस से फ्लाइट्स खुलेंगी, सब खुलेगा तो इंशाल्लाह। आर्टिस्ट बहुत हसास होता है, स्पेसिफिकली जो पूरा वैसे तो देखा जाए, मैं भी रिसर्चेस भी पढ़ी थी कि कौमों को ना थेरेपी चाहिए कोविड के बाद, जो कौमों ने देख लिया इस पूरे टाइम में, कोविड के टाइम में। और बीइंग अ आर्टिस्ट आप बहुत ज़्यादा हसास हैं, तो आपकी पर्सनालिटी में कितना वैसे फ़र्क आया और आपको लग रहा है कि इंशाल्लाह सब चीज़ें वैसी बेहतर हो जाएंगी? सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। कोविड में जो वो बिला वजह की सैडनेस थी ना, बिला वजह का दुख और वो था, वो सारी चीज़ें चली गई हैं। तो अब जब कभी ये मौका भी आता है कि यार आज कोई दुखी गाना लिखते हैं, कुछ गाने कहते हैं क्यों, तो फिर नहीं करते जी दुखी गाना। तो ख्वातीन और हज़रात, हम तो आपसे इजाजत चाह रहे हैं। इट्स ओवर टू कायद साहब। कायद साहब एक ऐसा गाना सुनाए कि पूरा वीकेंड लोगों का अच्छा गुजरे जनाब। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.